अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल मुझे तेरा हर जुल्म कबूल आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। ओह गॉड, ये कैसा ख्वाब है। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि जैसे मैं अपने घर में नहीं हूँ। और ये मेरी आंखें क्यों नहीं खुल रही। नायाब अभी तक हल्की हल्की गनुदगी की हालत में थी। अब वो अपनी बोझल तबीयत और भारी सर के साथ कुछ बुड़बुड़ा रही थी। उसे लग रहा था कि वो कोई ख्वाब देख रही है। जब उसके हवास बहाल हुए तो उसने आहिस्तेगी से अपनी आंखें खोली। जिस्म था कि निकाहत और कमजोरी से चूर था। उसने इधर उधर देखा तो वो एक इंतहाई गैर शनासा जगह पर मौजूद थी। वो कमरा जहाँ वो थी वो इंतहाई छोटा था। वो उसका मवाजना दरअसल अपने घर के कमरों से कर रही थी। इस कमरे में एक किंग साइज बेड, उसके दाएं जानिब 2 कदम के फासले पर एक 2 सीटर सोफा और बाएं जानिब एक हाथ के फासले पर दीवार में ही नस्ब शुदा छत तक की अलमारी थी। और बेड के बिल्कुल सामने तकरीबन 1 फुट के फासले पर सामने दरवाज़ा था, जो गालबन अटैच बाथ का था। कमरे की दीवारों पर पेल ग्रीन कलर के वॉलपेपर, कमरे में मौजूद चारकोल ग्रे कलर की अलमारी और फर्नीचर यानी सोफे और बेड के साथ खूबसूरत इम्तजाज पेश कर रहा था। नायाब ने खुद को इस अनजान जगह पर मौजूद पाकर अपने जहन पर जोर डाला कि आखिर वो यहाँ कब और कैसे पहुंची। फिर उसे याद आया कि वो तो अपने दोस्त हमाद की बर्थडे पार्टी में जाने के लिए घर से निकली थी। वो वाइट कलर की स्लीवलेस नेट की लेस टॉप डार्क ब्लू जीन्स के साथ पहने डार्क मेकअप किए तैयार हुई थी। और उसके बाद वो रास्ते में एक मॉल में जाने के लिए रुक गई और वहां से हमाद के लिए ब्रांडेड परफ्यूम और एक इंतहाई महंगी टी शर्ट गिफ्ट के तौर पर खरीद कर पैक करवा कर मॉल से निकली थी और कार स्टार्ट करके रेस्टोरेंट की तरफ बढ़ी थी जहां हमाद की बर्थडे की पार्टी होना थी। और जब वो रास्ते में थी तो अचानक उसकी कार पंक्चर हुई। वो देखने के लिए बाहर निकली तो किसी ने पीछे से आकर उसके मुंह पर रुमाल रखा था। और उसके बाद अब वो यहाँ इस रूम में इस बेड पर तिरछी होकर पड़ी थी। अब उसका दिमाग अच्छी तरह बेदार हो गया था। उसे किडनैप किया गया था। जैसे ये बात उसकी समझ में आई वो बुरी तरह कांप गई। ऊपर से वो जितनी बोल्ड, बेबाक और कॉन्फिडेंट दिखती थी, अंदर से वो उतनी ही डरपोक और कमजोर थी। हर इंसान की तरह या शायद बाकी लोगों से कहीं ज्यादा उसे मौत से खौफ आता था। वो नाजों में पली अमीर बाप की बिगड़ी औलाद, जरा सी चोट पर ही उसका कलेजा मुंह को आ जाता था। उसे लगा कि उसे तावान के लिए अगवा किया गया है। और साथ में उसने सोचा कि अक्सर अगवाकार तावान वसूल करने के बाद भी कत्ल कर दिया करते हैं। और ये सोचते ही उसके पैरों तले से जमीन निकल गई। वो अपनी मरी मरी लरजती हुई आवाज में अपनी पूरी ताकत लगाने के बावजूद चीखने की नाकाम कोशिशें करते हुए हेल्प हेल्प चिल्ला रही थी। वो बहुत मुश्किल से चलती हुई दरवाजे तक आई, जो शायद बाहर से ही लॉक था। उसने हिम्मत करके दरवाजा पीटना शुरू किया। प्लीज मुझे बाहर निकालो, प्लीज मुझे बाहर निकालो। वो अब निस्बतन तेज आवाज में शोर मचा रही थी और मुसलसल दरवाजा भी पीट रही थी। उसे ऐसे रोते चीखते चिल्लाते आधा घंटा हो चुका था। वो वहीं अभी तक खड़ी दरवाजा पीट रही थी कि उसे तेजी से लॉक खुलने की आवाज आई और वो एकदम जरा साइड पर होकर पीछे हुई। अगर वो फौरन ऐसा ना करती तो यकीनन वो दरवाजा उसके मुंह पर ऐसे लगना था कि उसकी शक्ल बिगड़ जाती। सामने खड़े गुस्से से पागल होते शख्स को देखकर उसकी हमाइयां उड़ गईं। रूहान भाई आप। नायाब के आंसू अब थम चुके थे। खौफ तो उसे अभी भी आ रहा था, बल्कि पहले से बढ़ गया था। लेकिन इस खौफ की नोयत अब बदल चुकी थी। नायाब की रही सही हिम्मत भी जवाब दे गई। रूहान की सुर्ख पड़ती आंखों में ठहरा गीज और तकलीफ नायाब की तशवीश में इजाफा कर रहा था। इससे पहले कि वो कुछ कहती या सोचती, रूहान ने उसके नर्मो नाजुक सफेद बाजुओं में अपनी उंगलियां सख्ती से पेवस्त करते हुए दीवार की तरफ लाकर पटका। नायाब डर से कांपती हुई रहम तलब नजरों से रूहान की तरफ देख रही थी, जबकि रूहान के चेहरे पर रगम नफरत, गजब और इंतकाम के तासरात नायाब को ये यकीन करने पर मजबूर कर रहे थे कि आज के दिन उस पर कोई रहम नहीं होने वाला। मगर फिर भी किसी महूम उम्मीद के तहत नायाब उसके सामने गिड़गिड़ाई, खुदारा मुझे जाने दे रूहान भाई, खबरदार जो तुमने मुझे भाई कहा। रूहान ने अपने एक हाथ से उसका मुंह पकड़कर उसके जबड़ों पर अपनी गिरफ्त सख्त करके अपनी भारी आवाज में धाड़ा, तुम जैसी गलीज लड़की मेरी बहन नहीं हो सकती। और तुमने जो अपनी गलाजत भरे वजूद में मौजूद गलीज दिमाग से बने घटिया मंसूबों के जरिए बदनामी की गंदी कीचड़ मेरे किरदार पर उछाली है ना, इसका अंजाम अब तुम सारी जिंदगी भुगतोगी। रूहान का ये कहना था कि नायाब की रूह तक उसकी धमकी से दहल गई। आप क्या करने वाले हैं? नायाब ने लड़खड़ाती आवाज में हकलाते हुए पूछा, वही जो तुमने किया है। मैं तुम्हें किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं छोड़ूंगा। तुम्हारे लगाए गए झूठे इल्जामात को सच में साबित करूंगा। और जैसे तुमने मुझे मेरी सारी फैमिली के सामने गंदा किया, वैसे ही तुम्हें तुम्हारी सारी फैमिली के सामने गंदा करूंगा। रोहान चिंघाड़ा, जबकि ना आपको तो बस अब दुनिया अंधेर होती नजर आई। देखें प्लीज मुझे माफ कर दें।
आई एम रियली सॉरी, आई अपोलोजाइज, प्लीज़ फॉरगिव मी। मैं सबको सच बता दूंगी, मैं आपकी पोजीशन क्लियर कर दूंगी। प्लीज़ लेट मी गो। नायाब बुरी तरह कांप रही थी और इल्तिजाएं कर रही थी, लेकिन सामने खड़े शख्स पर कोई असर नहीं हो रहा था और होना भी नहीं था, और वो हनूस उसे अपनी नफरत टपकाती आंखों से उसको देख रहा था। वो उसके बेहद करीब खड़ा था, इतना कि उसकी गर्म दहकती सांसें नायाब को अपने ठंडे पड़ते चेहरे पर आग की तरह महसूस हो रही थीं। तुम कहीं नहीं जा सकती, फिलहाल सुकून से यहीं बैठी रहो और इंतजार करो मेरा। तुम्हें तड़पाने का लाइफ टाइम परमिट चाहिए मुझे, तुमसे निकाह करके मैं तुम्हें ऐसा सबक सिखाऊंगा कि तुम लम्हा लम्हा किसी बेकसूर पर लगाए गए इल्ज़ाम की सज़ा अब सारी ज़िंदगी भुगतोगी। मैं तुम्हारी हर ख्वाहिश हर पसंद को रौंद कर तुम्हें सज़ा दूंगा। जिस तहकीर और जिल्लत से मैं गुजरा हूँ तुम्हें भी गुजरना होगा। अपनी इस मनहूस शक्ल को धोकर आओ। आइंदा इस पर मुझे ज़रा सा भी मेकअप नजर आया तो तुम्हारे लिए बहुत बुरा होगा। पता नहीं किस किस को लुभाने के लिए अपने आप को ऐसे तैयार करती हो। वो इंतहाई हकारत से उसे ये सब कहते हुए एक झटके से उसके बाजू छोड़कर कमरे से बाहर चला गया और साथ में ही दरवाज़ा फिर से लॉक कर दिया। अब वो वहीं गिरती हुई जमीन पर बैठी अपने मुस्तकबिल का सोचकर रो रही थी कि ना जाने उसके साथ क्या होगा। अब वो सही से पछता रही थी कि आखिर उसने रोहान से पंगा लिया ही क्यों। और शादी वो तो अपने बॉयफ्रेंड हमाद से करना चाहती थी, जिसके कहने पर ही नायाब ने वो किया, जिसकी वजह से वो आज इस हालत में थी, इस बात से अनजान कि उसका बॉयफ्रेंड सिर्फ उसके साथ टाइम पास कर रहा था। इस मुश्किल के लम्हे में भी उसने अल्लाह को एक दफ़ा नहीं पुकारा। उसके घर और सोसाइटी का कल्चर ही ऐसा था, दीन के अहकामात से बहुत दूर, अल्लाह की याद से बहुत दूर। खैर, अब जो उसके साथ होने जा रहा था उससे रिहाई के लिए पहला और आखिरी सहारा सिर्फ अल्लाह का। और अभी वो ये बात नहीं जानती थी कि उसका मुश्किल कुशा, उसका रब, उसका अल्लाह उसकी शाहरग से ज़्यादा नज़दीक है। अभी उसे अपना ताल्लुक अपने रब से जोड़ने के लिए बहुत वक्त बाकी था। अभी उसे अपना ताल्लुक अपने रब से जोड़ने के लिए बहुत वक्त बाकी था। थोड़ी देर बाद दरवाज़ा अनलॉक होने की आवाज़ पर वो सीधी होकर बैठी। रोहान अंदर दाखिल हुआ। वो अभी तक ये उम्मीद कर रही थी कि शायद वो उसे बख्श देगा। वो अपनी एक आखिरी फरियाद, एक आखिरी इल्तिजा करने के लिए उसके कदमों में गिर गई। वो उसके पैर पकड़कर उसे दरख्वास्तें करने लगी कि वो उसे बख्श दे, उसे छोड़ दे, उसे जाने दे। यूं भी जो लोग अल्लाह के यहाँ सजदों से इनकार करते हैं, उसकी अहकामात का मजाक बनाते हैं, वो भी सारी दुनिया के सामने मजाक बन जाते हैं। और सारी दुनिया के सामने भी नहीं तो कम अज़ कम ऐसे लोगों की कोई अहमियत नहीं होती, वो बिल्कुल फालतू और सस्ते हो जाते हैं। छोड़ो मेरे पैर और दफा होकर ये ब्राइडल ड्रेस पहनकर आओ। रोहान ने एक हाथ से उसका बाजू पकड़कर उसके हाथ अपने पैरों से हटाए और हकारत से खुद से अलग करके दूर फेंका, और साथ ही दूसरे हाथ में मौजूद ड्रेस उसके सामने फेंका और गुस्से से फुंकारता हुआ बाहर चला गया। इस बार उसने डोर लॉक नहीं किया। जब वो वापस रूम में आया तो वो उसकी हर हदायत पर अमल किए वहां सोफे पर बैठी अपने हाथों में चेहरा गिराए अपनी बुरी किस्मत को रो रही थी। उसके ड्रेस का दुपट्टा वैसे ही नीचे जमीन पर धरा था। शायद पहली मर्तबा उसने फुल स्लीव्स वाला ड्रेस पहना था, वरना इस लिबरल लड़की के वार्डरोब में कोई ड्रेस, कोई टॉप या कोई टी शर्ट ऐसी नहीं थी कि जिसकी स्लीव्स फुल हों। रोहान ने दुपट्टा यूं नीचे पड़ा देख उसकी तरफ जोर से फेंका। वो भारी काम वाला दुपट्टा था और जिस तरह उसने फेंका था वो उसके चेहरे के आगे मौजूद हाथों पर जोर से लगा और हाथ पर हल्की सी दो खराशियां आ गई। नायाब ने सिर पटाकर चेहरे से हाथ हटाकर देखा तो वो जालिम सामने खड़ा अपनी कहर ज़दा नजरें उस पर ही गाड़े हुए था। वो उसके गसीले चेहरे पर अपने लिए आया हुक्म समझते हुए वो दुपट्टा पहनकर अपनी जगह से खड़ी हुई। उसके लिए इस कदर मुकम्मल और बाहया लिबास किसी गाली से कम नहीं था। वो इसे अपनी तज़हीक और तहकीर समझ रही थी। रोहान उसके करीब आया और उसकी कलाई वहशियाना अंदाज में पकड़कर बाहर आया, जहां निकाह ख्वाह और उसके चंद दोस्त बतौर गवाह मौजूद थे। निकाह हो चुका था और सब मेहमान भी जा चुके थे। अब वो अपने इस अपार्टमेंट में नायाब पर अपनी भड़ास निकालने के लिए आज़ाद था। वो उसे वापस अपने इंतहाई वहशियाना अंदाज में बाजू पकड़कर कमरे में लेकर गया और दरिंदगी की सारी हदें पार करके अपने फ़राइज़ ज़ौजियत अदा करके उसकी नाज़ेब हालत में बहुत सी पिक्चर्स भी बना चुका था। फिर उसे वापस वो ड्रेस चेंज करके वो ड्रेस पहनने को बोला जो वो घर से पहनकर आई थी। वो चेंज करके आई तो उसके बाजुओं पर छुपे रोहान के नाखूनों से नोचने और दांतों से काटने के निशान उस पर की गई दरिंदगी का सबूत पेश कर रहे थे। रोहान ने उसे उसकी गाड़ी की चाबी थमाई और उसकी गाड़ी तक छोड़ने के लिए साथ आया। अगर तुमने किसी को इसने कहा या मेरे मुतालिक कुछ कहा तो तुम्हारी सारी पिक्चर्स इंटरनेट पर अपलोड कर दूंगा। फिर तुम अपनी फैमिली के सामने तो क्या सारी दुनिया में मजाक बनकर रह जाओगी। उसने सख्ती से अपने निकाह को राज रखने की तलकीन की। वो जाने लगा तो नायाब ने उसे पुकारा, रोहान। उसने गुस्से से फटने वाली आंखें लिए उसकी तरफ देखा। क्या मसला है? उसने अपने लहजे को हतल मकदूर सख्त रखा। प्लीज मुझे अपनी जैकेट दे दे, इस हालत में ऐसे नहीं जा सकती। उसने अपनी दुख तकलीफ एहसास तहकीर से आंखों में आने वाले आंसुओं को रोकने की एक नाकाम कोशिश करते हुए कहा। रोहान ने उसकी बात समझते हुए अपनी जैकेट उसके हवाले की।
کئی گھنٹوں سے اسے اپنی حقارت اور انتقام کا نشانہ بنانے والے شخص نے نہ جانے کیوں اس بار اس کے صرف ایک دفعہ کہنے پر ہی اسے اپنی جیکٹ تھما دی۔ شاید جن آنسوں کو وہ کافی دیر سے وہ وجہ بنا ہوا تھا، اب وہ اسے دیکھے نہیں گئے۔ ہاں، اس کے دل کو ہی تو کچھ ہوا جو اس نے فوراً اس کی بات مان لی تھی۔ وہ ویسے بھی فطرتاً اتنا شفاق نہیں تھا، بس نایاب کی اس انتہائی گری ہوئی حرکت نے اسے اشتعال دلایا تھا۔ وہ اس سے اپنا بہت حد تک بدلہ لے چکا تھا، یا شاید اس کے جرم سے زیادہ ہی سزا دے چکا تھا، لیکن اب بھی اسے لگتا تھا کہ اس کا انتقام تو شروع ہوا ہے۔ اس لیے اس نے اپنے دل میں نایاب کے لیے کوئی نرم جذبہ پنپنے نہ دیا۔ پر اس کے کچھ کرنے یا نہ کرنے سے کیا ہوگا؟ اسے جب بھی محبت ہونی ہوگی ہو جائے گی اور ہو کر رہے گی۔ نایاب اپنے گھر گئی تو حسب توقع معمول کوئی بھی اس کی رات 2 بجے گھر واپس آنے کی باس پرس کرنے والا نہیں تھا۔ مام ڈیڈ اپنے روم میں سو رہے تھے۔ بڑی بہن سیما اس کی میرڈ تھی اور آؤٹ آف سٹی رہتی تھی، اور اس سے 5 سال چھوٹا بھائی دانیال وہ اپنے روم میں اپنی کسی گرل فرینڈ کے ساتھ ویڈیو کال میں مشغول تھا۔ سو وہ چپ چاپ اپنے روم میں گئی، شاور لیا اور آ کر بیڈ پر لیٹ گئی۔ اس نے اپنی کیمزل نما شرٹ سے جھلکتے بازوؤں کو چھو کر اپنے آج کے گزرے دن کی یاد تازہ کرنے لگی تھی۔ آنسو تھے کہ اپنی بدقسمتی پر آنکھوں میں ٹھہرنے سے قاصر تھے، سو بہہ نکلے۔ اتنی تذلیل، ظلم اور بدتمیزی اس کی آج تک کسی نے نہیں کی تھی۔ اس نے سوچا تو یہ تھا کہ وہ روحان کی ایک ایک حرکت کے متعلق اپنے مام ڈیڈ کو بتائے گی، لیکن اس کی دھمکی کا سوچ کر وہ کام کر رہ گئی۔ اس نے اپنی سوچ وہیں ملتوی کر دی۔ اسے آج اپنے وجود تک سے کراہت محسوس ہو رہی تھی۔ اسے اس کا لباس زہر لگ رہا تھا۔ اسے آج پتہ چلا کہ بے لباس ہونے کی ذلت کیا ہوتی ہے۔ پہلی مرتبہ اسے اپنے لباس کے نامعقول اور واہیات ہونے کا احساس ہوا۔ وہ جلدی شرم و حیا جیسے احساسات سے شناسائی حاصل کرنے والی تھی، پر ابھی تو وہ اپنے اوپر آئی مصیبت کے متعلق سوچ سوچ کر تڑپ رہی تھی۔ وہ جتنا شدت سے رو سکتی تھی رو دی۔ وہ انتہائی مایوس تھی، کیونکہ وہ نہیں جانتی تھی کہ اللہ نے ہر مشکل کے ساتھ آسانی رکھی ہے۔ اسے یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ اللہ کی رحمتوں کے سامنے اس کے گناہ کوئی حیثیت نہیں رکھتے، لیکن اب تک تو اسے یہ احساس بھی نہیں ہوا تھا کہ وہ گناہ گار ہے، نافرمان ہے اپنے رب کی۔ وہ اس کے احکام کو مذاق سمجھتی رہی تھی، مگر اب آگہی کا وقت بہت نزدیک تھا، لیکن اب تک تو اسے یہ احساس بھی نہیں ہوا تھا کہ وہ گناہ گار ہے، نافرمان ہے اپنے رب کی۔ وہ اس کے احکام کو مذاق سمجھتی رہی تھی، مگر اب آگہی کا وقت بہت نزدیک تھا۔ یہ اس کی اب تک کی زندگی کی سب سے بھیانک اور تکلیف دہ رات تھی، اور جیسے تیسے رو دھو کر گزر چکی تھی۔ آخر رات کب کسی کے لیے رکتی ہے؟ اس نے تو دن کی روشنی میں سب راز فاش کرنے ہوتے ہیں۔ بہرحال وہ آج اپنے معمول سے ذرا دیر میں اٹھی تھی۔ وقت تقریباً دوپہر کے 1 بجے کا تھا۔ وہ 2 مہینے پہلے یونیورسٹی سے گریجویشن کر چکی تھی، تب سے ہی اس کی روٹین صبح 11 بجے اٹھنے کی تھی، مگر آج اس کی روٹین ذرا ڈسٹرب ہو گئی تھی۔ ڈسٹرب تو اس کی زندگی میں اب بہت کچھ ہو چکا تھا، بلکہ اس کی آئندہ کی زندگی، خواب، مستقبل، الغرض سب کچھ ناقابل تلافی حد تک ڈسٹرب ہوا تھا۔ تو پھر یہ معمولی سی روٹین ڈسٹربنس اس کے لیے بھلا کیا معنی رکھتی؟ وہ فریش ہونے والے واش روم میں گئی تو سنک کے پاس نصب آئینے میں اپنی شکل دیکھ کر اس کے لیے یہ یقین کرنا مشکل ہو رہا تھا کہ یہ وہی ہے۔ کل کے بعد آج اس نے اپنی شکل اور حلیے کو اچھی طرح نوٹ کیا تھا۔ اس کے باب کٹ سٹائل میں کٹے ہوئے چھوٹے بال اب کہیں سے سٹائلش نہیں لگ رہے تھے۔ وہ اتنے چھوٹے تھے کہ اس کی بمشکل گردن بھی نہیں ڈھانپ سکے، اور اس کی ٹائٹ شرٹ میں سے اس کے جھلکتے بازو اور کندھوں کا آدھے سے زیادہ حصہ اس پر بیتی درندگی کا حصہ بخوبی بیان کر رہے تھے۔ اب اس کے لیے ایک نئی مشکل تھی کہ وہ ان نشانات کو چھپائے کیسے، کیونکہ رات میں تو جیسے تیسے اس نے کور کر لیا تھا، لیکن اب اس کے پاس اس کے سمر ڈریس کلیکشن میں کوئی سلیوز اور چھوٹے گلے والا ڈریس نہیں تھا، اور نہ ہی کوئی سٹالر یا سکارف وغیرہ کہ جس کی مدد سے وہ اپنا آپ چھپا سکتی۔ وہ مردانہ کھلی اور بڑی جیکٹ بھی وہ دن کے وقت استعمال کرنے سے قاصر تھی، لیکن مرتی کیا نہ کرتی کے مزداق اس نے اپنی لوز سی کوئی ہاف سلیوز والی کوبلٹ بلو کلر کی ٹاپ ڈارک ریڈ کلر کے اسٹریٹ پینٹ ٹراؤزر کے ساتھ ڈھونڈ کر پہنی۔ وہ ٹاپ اس وقت اسے بہت بڑی غنیمت لگ رہی تھی، اور انتہائی مجبوری کے تحت روحان کی جیکٹ پہنے بغیر ناشتہ کیے صرف اپنا وائلٹ اور کار کی کیز اٹھائے گھر سے باہر نکل آئی۔ اس کی مام گھر پر نہیں تھی، غالباً اپنی کسی دوست کے ہاں لنچ پر انوائٹڈ تھیں۔ ڈیڈ ابھی تک آفس میں تھے، اور دانیال جو کہ FSC پری انجینئرنگ کے فرسٹ ایئر میں تھا وہ ابھی بھی کالج میں تھا، اس لیے وہ ہر ممکن حد تک سب کے سوال و جواب سے بچ گئی۔ وہ اپنی کار میں بیٹھی اور سٹارٹ کر کے مال کی طرف نکل گئی۔ اسے یاد آیا کہ اس کی کار کا ٹائر تو کل پنکچر ہوا تھا، پر شاید وہ روحان نے ٹھیک کروا دیا تھا، اس لیے وہ رات میں بھی اپنی گاڑی پر ہی واپس گھر آئی تھی، اور اس کے ساتھ پھر سے بیتے دن کی تمام شفاقیت بھی اسے ذہن اور شعور پر تازہ ہوگی، اور بے بسی کے چند آنسو اس کے نرم گالوں پر اپنا راستہ بنانے لگے۔ اس بار اس نے ایتھنک ڈریسز خریدے۔ اس نے سب کے سب بین گلے والے اسٹریچ کرتے ہی لیے تھے جیسے اس کی بہن عموماً پہنتی تھی، اور ساتھ میں 3-4 سٹالرز اور اپنی شاپنگ کارٹ میں ایڈ کیے۔ ان میں سے ایک کرتا تو اس نے
ट्रेनिंग रूम में ही जाकर चेंज कर लिया था और अब वो सुकून से मॉल से बाहर निकली। सच है कि जब हम अपने रब के अहकामात से रूगर्दानी करने की कोशिश करते हैं तो वो ऐसे असबाब पैदा कर देता है कि हमें उसके कहे पर मजबूरन चलना पड़ता है। उसने शॉपिंग बैग कार की बैक सीट पर रखे और एक बैग से एक स्टॉल निकालकर उसने अपने गले के इर्द गिर्द रस्सी की तरह स्केड़ कर मफलर की तरह लपेट लिया। वो कार स्टार्ट करके निकली ही थी और मेन रोड पर थी। इस वक्त सड़क पर ट्रैफिक बहुत ज्यादा थी क्योंकि स्कूल कॉलेज और दफातर वगैरह की छुट्टी का वक्त था। ट्रैफिक सिग्नल पर रेड था इसलिए उसने कार रुकी हुई थी। तभी उसका फोन रिंग हुआ। उसने देखा तो हमाद कॉलिंग लिखा आ रहा था। उसने फोन रिसीव किया। हमाद उससे नाराज था कि वो उसकी बर्थडे पार्टी में शामिल नहीं हुई और वो नाराजगी मसनूई थी, बिल्कुल नायाब के साथ उसका ताल्लुक की तरह। नायाब उसे सॉरी कर रही थी पर वो नहीं मान रहा था और झूठी नाराजगी जता रहा था। उसकी इन सब झूठी ड्रामेबाजियों का नायाब को कतन इल्म नहीं था। बहरहाल सिग्नल ग्रीन हो चुका था। वो जल्द अज जल्द फोन रखना चाहती थी क्योंकि फोन सुनने के साथ साथ उसे ड्राइविंग में मुश्किल होती थी। इसलिए उसने कहा कि अभी मैं रोड पर हूँ, कार ड्राइव कर रही हूँ, तुम मैकडोनल्ड्स पहुंचो और वहां बात होगी, मैं वेट कर रही हूँ। ओके, हमाद ने जवाब दिया और साथ में फोन भी ऑफ कर दिया। अब नायाब पूरी तवज्जो से ड्राइव करने की कोशिश कर रही थी लेकिन जहन बार बार भटक कर कल वाले वाकये की तरफ जा रहा था। वो रिलैक्स होना चाहती थी और अक्सर उसका हमाद से बात करके दिल बहल जाया करता था। वैसे देखा जाए तो नायाब की तरफ से भी उसके हमाद के साथ के ताल्लुक की नोयत ज्यादा गहरी नहीं थी लेकिन फिर भी नायाब उसके साथ सिंसियर थी। लेकिन अब उसकी किसी भी ताल्लुक की उसके और रोहान के माबैन रिश्ते के सामने कोई वक़्त नहीं थी। वो रेस्टोरेंट पहुंचकर एक कॉर्नर साइड टेबल पर बैठी हमाद का इंतजार कर रही थी। उसने एक सांस अंदर खींचकर खुद को रिलैक्स करने की कोशिश की और मुस्कुराहट के साथ हमाद को हाय बोलकर वेलकम किया। हमाद उसकी ये नई लुक देखकर शॉक था पर यह सोचकर खामोश रहा कि शायद नायाब कोई नया गेटअप ट्राई करने का एडवेंचर कर रही हो। आज नायाब इस डैशिंग पर्सनैलिटी वाले हमाद की तरफ हसरत से देखा कि कभी जिसके साथ उसने अपने दिल ही दिल में पूरी जिंदगी प्लान कर रखी थी अब वो उसका कभी नहीं हो सकता था। दोनों ने अपनी अपनी पसंद का लंच ऑर्डर किया और बातों में मशगूल। हमाद ने उससे कल पार्टी में शामिल न होने की वजह पूछी तो रूहान के लाख मना करने के बावजूद भी वो कल वाला सारा वाकया हमाद को बता चुकी थी। आखिर वो उसे छुपाती भी क्यों? हमाद की वजह से तो ये मुसीबत गले पड़ी थी। वो दोनों आमने सामने टू सीटर सोफों पर बैठे थे कि जब वो अपनी कल वाली रौदात सुना रही थी। आखिर को जब उसका जब्त टूटा तो वो रोने लगी। हमाद प्लीज मुझे इस अजाब से बचा लो, वो रोते हुए कह रही थी। हमाद अपनी जगह से उठकर उसके करीब आकर बैठ गया और उसे सीने से लगाकर तसल्ली देने लगा कि चुप कर जाओ, शाबाश, रोना नहीं, मैं कुछ करता हूँ तुम्हारे लिए। अब ये कौन जाने कि हमाद की सारी हमदर्दी शो ऑफ थी। वो खुद उससे ब्रेकअप करना चाहता था और अब शुक्र कर रहा था कि उसकी जान छूट गई नायाब से। ग्रेजुएट तो वो भी हो चुका था और अब अपने बाबा का बिजनेस संभालने वाला था। ऊपर से उसकी मम्मी ने उसकी कजन के साथ बात भी फिक्स कर रखी थी। अनकरीब उसकी इंगेजमेंट भी होने वाली थी। नायाब इस बात से बेखबर कि रूहान भी वहीं मौजूद है और काफी देर से उस पर नजर रखे हुए है। अभी तक उसके सीने से लगी आंसू बहा रही थी। रूहान दरअसल साइड बिजनेस के तौर पर प्रॉपर्टी का बिजनेस करता था और इसी सिलसिले में वहां अपने क्लाइंट्स से मीटिंग के लिए मौजूद था। वैसे तो उसका उसके मामू के साथ पार्टनरशिप पर एक बहुत बड़ा शॉपिंग मॉल भी था लेकिन प्रॉपर्टी डीलिंग उसका ज़ाती शौक था और वो उसे भी अपना प्रोफेशन बनाए जिंदगी गुजार रहा था। क्लाइंट के जाने के बाद वो गुस्से में अपनी जगह से उठा और नायाब की तरफ बढ़ा। उसने उनकी हल्की फुल्की गुफ्तगू कम फासले और अपनी एक्टिव कानों की वजह से सुन ली थी जिसकी वजह से उसका तैश मजीद बढ़ गया। अब हमाद और नायाब उसकी तरफ मौजूद थे और वो एक दूसरे से अलग हुए क्योंकि वो अचानक उनके सामने आकर धप से बैठ गया। उसकी अंगारा होती आंखें नायाब को अंदर तक खौफजदा करने के लिए काफी थी। हमाद ने तो रूहान के तेवर देखकर वहां से खिसकने की कोशिश की तो रूहान भी उसके पीछे लपक गया, जबकि नायाब की तो अपनी जगह से हिलने की हिम्मत ही नहीं थी। हमाद ने रूहान के पीछे करने वाली हरकत इग्नोर की और जल्दी जल्दी रेस्टोरेंट से निकलकर पार्किंग एरिया की तरफ गया। हमाद ने अपनी कार का दरवाजा खोला था कि रूहान जो साथी था उसने हमाद के कंधे पर हाथ रखकर उसे रुकने का इशारा किया। वो थोड़ा गड़बड़ा गया। रूहान के खौफ से भरी नजरें उसे कंफ्यूज कर रही थी लेकिन वो फिर भी खुद को कंपोज करता उसकी तरफ मुतवज्जो हुआ। जी मिस्टर, आपको इस तरह रुकने की बजाय जान सकता हूँ? हमाद ने अपना डर छुपाते हुए पूरे इत्तमाद से पूछा। हाँ बिल्कुल जान सकते हो वजह। मैंने तुम्हें यह बताने के लिए रोका है कि अब नायाब मेरी बीवी है, जैसा कि तुम जान चुके हो। अब अगर उसके करीब नजर आए तो तुम्हारा वो हशर करूंगा कि पहचानने से डर जाओगे। और वैसे भी कुछ हिसाब किताब तो अभी तुमसे भी लेना है। आखिर नायाब को मेरे खिलाफ तुमने भड़काया था। रोहान ने अपनी गंभीर आवाज में लफ्ज चबा चबा कर बोलते हुए उसे सख्त तंबीह की। हमाद को भी अब उसके इस तरह धमकाने पर गुस्सा आ गया था। मैं नहीं बल्कि ये तुम्हारी पाकबाज बीवी बार बार मेरे पास आती है, इसको संभालो। मुझे भी जरूरत नहीं है इस बेहुदा और बेहया लड़की से ताल्लुक रखने की। और वैसे भी नेक्स्ट सैटरडे को मेरी कजन से एंगेजमेंट होनी है, तुम दोनों भी इनवाइटेड हो, जरूर आना। हमाद ने भी तड़क कर इनसे थोड़ा फासले पर खड़ी नायाब की तरफ इशारा करके तंज करते हुए कहा।
جو ہمت کر کے وہاں تک آئی تھی، کیونکہ اس کی گاڑی بھی وہیں حماد کی کار کے ساتھ ہی پارک تھی۔ اس نے اچھی طرح سے نایاب کو اس کی حقیقی اوقات یاد دلائی تھی۔ نایاب کے چہرے پر ایک رنگ آیا اور ایک رنگ گیا۔ اس نے اس بات کو خاطر میں لائے بغیر کہ روحان کیسے کھولتی آنکھوں سے اس کا ایکس رے کر رہا ہے، انتہائی شاک کی حالت میں حماد کی طرف دیکھا۔ ایک لمحہ نہیں لگا تھا اسے بدلنے میں، کیسے اس نے ایک ہی آن میں اس کے کردار کی دھجیاں اڑا دی تھیں۔ ابھی وہ اندر کتنی تسلیاں اور دلاسے دے رہا تھا۔ نایاب اپنی دنیا میں تب واپس آئی جب حماد وہاں سے اپنی گاڑی میں بیٹھ کر تیزی سے گاڑی بھگاتا فرار ہو چکا تھا، اور روحان نے اس کے قریب آ کر ایک زوردار تھپڑ اسے رسید کیا اور اس کے ہاتھ سے اس کی گاڑی کی کیز لے کر فرنٹ ڈور کھولا اور اسے دھکا دے کر بٹھایا اور خود ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ اس نے فون نکال کر اپنے گھر کے ڈرائیور کو اس ریسٹورینٹ سے کار واپس گھر لے جانے کا آرڈر دیا، جس کے پاس اس کی کار کی ایکسٹرا کی ہمیشہ موجود رہتی تھی۔ اب وہ کار سٹارٹ کر کے اپنی اسی چھوٹے سے 5 مرلے پر مشتمل خفیہ فلیٹ کی طرف روانہ ہوا۔ اس کا غصہ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ بڑھتا جا رہا تھا، جسے وہ بہت مشکل سے کنٹرول کیے اپنی توجہ صرف اور صرف ڈرائیونگ پر مبذول کیے ہوئے تھا۔ دراصل اس فلیٹ کے متعلق اس کے گھر والوں میں سے نایاب کے علاوہ کسی کو نہیں پتا تھا۔ نایاب کار میں بیٹھی اپنی گود میں اپنی نظریں گاڑے مسلسل رو رہی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر وہ کہاں جائے اور کیا کرے، جیسے ایک دم ہی اس پر دنیا تنگ کر دی گئی تھی۔ اتنی جلدی ایک کے بعد ایک ذلت اس کا مقدر بنتی جا رہی تھی۔ اس نے کبھی یہ گمان بھی نہیں کیا تھا کہ اس کی زندگی اتنی دشواریاں پیدا ہو جائیں گی۔ بے حیا، بےہودہ یہ الفاظ بار بار اس کی سماعتوں میں پاس گزشت کر رہے تھے۔ نہ جانے اب روحان بھی اس کا کیا حشر کرنے والا تھا۔ اب نایاب اس کے فلیٹ کے بیڈ روم میں موجود تھی، جہاں روحان اسے پٹک کر گیا تھا اور باہر سے ڈور لاک کر کے گیا تھا۔ اسے وہاں بیٹھے 2 گھنٹے ہو چکے تھے۔ ان 2 گھنٹوں میں اس نے اپنے متعلق، اپنی زندگی کے متعلق پہلی دفعہ سنجیدگی سے سوچا اور اپنا تجزیہ کیا کہ آخر اس نے آج تک اپنے ساتھ کیا کیا اور اس کے ساتھ یہ سب ہو کیا رہا ہے۔ وہ لوگ جن کے متعلق اس کا خیال تھا کہ اس سے محبت کرتے ہیں، وہی اس کے کردار پر انگلیاں اٹھا رہے تھے۔ یہ تو اسے چاہنے والوں کا حال تھا، اور باقی دنیا اس کے متعلق کیسے گمان رکھتی ہوگی۔ جو لوگ اس کے منہ پر اس کی بے باک ماڈرن ڈریسنگ اور گیٹ اپ کی تعریفیں کرتے تھے اور اس کے بولڈ ہونے کو سراہتے تھے، وہ در حقیقت اسے بےہودہ اور بے حیا سمجھتے ہیں۔ لاشعوری طور پر اس کا طرز زندگی دوسرے لوگوں سے ملنے والے ستائشی الفاظ پر ڈپینڈنٹ تھا۔ وہ ایک طرح سے دوسروں کو امپریس کرنے کے لیے اور اپنے جیسی 2 ٹکے کی لبرل لڑکیوں کی تعریفیں بٹورنے کے لیے اپنے دین کے دائرے سے کہیں دور نکل کر زندگی گزار رہی تھی۔ اس کی اب تک کی پڑھی گئی اسکول کی نصابوں میں شامل اسلامیات کی کتابوں کے اسباق وہیں رہ گئے تھے، جن پر عمل پیرا ہو کر وہ اپنی زندگی کو بہتر اور اپنے وجود کو خدا کے ہاں معتبر بنا سکتی تھی۔ ان تعلیمات کو بس امتحانات کی تیاری کے لیے استعمال کیا اور اس سے زیادہ اہمیت ہی نہیں دی۔ اور پھر بے اختیار اسے سورہ نساء کی آیت 112 کا ترجمہ یاد آیا، جو اس نے کسی مضمون میں کوٹ کرنے کے لیے یاد کیا تھا۔ اور اگر کوئی شخص کسی غلطی یا گناہ کا مرتکب ہو اور پھر اس کا الزام کسی بے گناہ کے ذمہ لگا دے، تو وہ بڑا بھاری بہتان اور کھلا گناہ اپنے اوپر لاد لیتا ہے۔ ہاں، اس نے یہی تو کیا تھا، اپنا الزام انتہائی بڑھا چڑھا کر روحان پر ڈالا تھا۔ اف، تو اسے اس جرم کی سزا مل رہی تھی۔ اب وہ پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی، پر اسے ذرا سکون بھی ملا تھا کہ کم سے کم اس کے جرم کی اچھی طرح نشاندہی ہو گئی۔ اب اسے اپنا جرم کا ازالہ کر کے اس مصیبت سے رہائی کی کوئی راہ ڈھونڈنی تھی، پر ابھی بہت وقت تھا۔ ازالوں اور رہائی کے راستوں کا اس پر آشکار ہونے ابھی بہت دیر تھی۔ بھلا راز اتنی آسانی سے کہاں کھلتے ہیں؟ اسے اپنی پسندیدہ پہناوے یا لباس کے نامعقول اور غیر شرعی ہونے اور اس آیت کے مفہوم کی یاد دہانی کرنے اور اس کے ساتھ منسلک لوگوں کے خلوص کے متعلق باخبر ہونے کے لیے کل سے لے کر آج تک ایک نہ ختم ہونے والی ذلت آمیز اذیت کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا، کیونکہ راز آسانی سے نہیں کھلتے، کیونکہ حقیقت تک پہنچنے کے لیے سہنا پڑتا ہے، اپنے وجود کو گناہوں کی گندگی سے آزاد کرنے کے لیے آزمائشوں کی بھٹی میں جلنا پڑتا ہے۔ وہ ویسے ہی بیک گراؤنڈ کے ساتھ کمر لگائے اپنے گھٹنوں پر سر رکھے سسکیاں لے رہی تھی کہ روحان روم میں داخل ہوا۔ اب وہ کافی پرسکون دکھائی دے رہا تھا۔ غالباً اب اس کا غصہ ختم ہو گیا تھا۔ شاید وہ خود کو کول ڈاؤن کرنے کے غرض سے اپنے گھر چلا گیا تھا، کیونکہ اگر وہ اس وقت تھوڑی دیر میں نایاب کے پاس رکتا تو ممکن تھا کہ وہ اس کا گلا ہی دبا دیتا۔ اور اوپر سے اس کی ماما کی کال بھی آ رہی تھی، کیونکہ اس نے 2 دن سے ماما کو اپنی شکل نہیں دکھائی تھی۔ وہ ان 2 دنوں میں اپنے گھر صرف اپنی میٹنگ کے لیے تیار ہونے کے غرض سے گیا تھا اور ماما سے بات نہیں کر سکتا تھا، تو اس لیے اس کی ماما اسے لنچ پر بلا رہی تھی، اور ویسے بھی ریسٹورینٹ میں تو اس نے صرف جوس ہی پیا تھا۔ اس لیے اس نے نایاب کی کار بلڈنگ کے پارکنگ ایریا میں پارک کی، جہاں اس کا فلیٹ موجود تھا، اور خود اوبر سے کار بک کروا کر اس میں گھر گیا تھا۔ روحان اس کے قریب بیڈ پر آ کر بیٹھ گیا اور مسلسل اس روتی ہوئی نایاب کی طرف دیکھ رہا تھا، جو اب تقریباً سیدھی ہو کر بیٹھی تھی۔ سنو، روحان نے بالکل انسانوں والے طریقے سے نرم لہجے میں نایاب کو پکارا۔ نایاب اس کے نرم لہجے پر ششدر رہ گئی۔
اس نے روحان کی طرف دیکھا تو وہ اپنی مسکراتی آنکھوں سے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ نایاب اس کے رویے کی اس اچانک تبدیلی پر حیرت زدہ تھی کہ روحان کی اگلی بات نے اسے ایک دفعہ پھر ذلیل و حقیر کر دیا۔ نایاب اس کے رویے کی اس تبدیلی پر حیرت زدہ تھی کہ روحان کی اگلی بات نے اسے ایک دفعہ پھر ذلیل و حقیر کر دیا۔ دیکھ لی تم نے اپنی اہمیت، اپنی وقت اس شخص کی نظروں میں، اس شخص کے دل میں جس ہاتھوں تم آج بھی بے وقوف بن رہی تھی، کل بھی وہ تمہارے ساتھ یہی کر رہا تھا۔ دیکھ لیا تم نے اس شخص کا خلوص؟ روحان نے اسے پھر سے وہی بات دہرائی جیسے سوچ سوچ کر وہ بری طرح تڑپ رہی تھی۔ جانتی ہو اب مجھے تم پر غصہ نہیں آ رہا، تم اس قدر قابل رحم حالت میں ہو کہ اس لمحے میں تمہیں مزید ذلیل نہیں کرنا چاہتا، لیکن مجھے تم سے کچھ پوچھنا ہے جس کا مجھے سچ سچ جواب چاہیے، اور تم مجھے پوری بات بتاؤ گی۔ وہ اس کے دونوں ہاتھ نرمی سے اپنی ہتھیلیوں میں چھپائے آرام سے پوچھ رہا تھا۔ اسے وہ پہلے والا روحان لگا جو اس کی ہمیشہ سے عزت اور اہمیت دیتا آیا تھا، بس پہلے وہ اسے بہنوں والی محبت اور احترام دیتا تھا جسے نایاب کبھی سمجھ ہی نہیں پائی، اور اب وہ اپنی بیوی کی حیثیت سے اسے اچھے سے ٹریٹ کر رہا تھا۔ وہ اس کے چہرے پر نظریں گاڑے جواب کا منتظر تھا۔ بولو، سچ سچ بتاؤ گی ہر بات مجھے؟ جی پوچھیں، نایاب نے اپنے بھیگے لہجے میں آہستہ سے جواب دیا۔ اچھا پھر مجھے بتاؤ کہ جب میں نے حماد کو تم سے گلے ملتے اور اسے تمہارے گال پر کس کرتے دیکھا تھا تمہارے گھر پر اس نیو ایئر پارٹی میں جس میں تم نے مجھے بھی انوائٹ کیا تھا، اور بعد میں پھر میں نے تمہیں اس سے دور رہنے کی وارننگ بھی دی تھی، تو تم نے حماد کو جا کر کیا کہا تھا اور اس نے بدلے میں تمہیں کیا بولا تھا؟ روحان نے اپنے لہجے کو بمشکل نرم اور غصے سے دور رکھتے ہوئے پوچھا۔ اس نے نایاب کے ہاتھ اب بھی ویسے ہی اپنی ڈھیلی سی گرفت میں لیے ہوئے تھے۔ میں نے بس نیکسٹ ڈے جا کر اس کو بولا کہ میرے ایک کزن ہیں، انہوں نے مجھے تم سے دور رہنے کو بولا، وہ بول رہے تھے کہ تم اچھے لڑکے نہیں ہو، اور یہ کہ میں نے بھی انہیں کھری کھری سنا دی کہ ان کی تمہارے بارے میں کچھ غلط کہنے کی ہمت کیسے ہوئی، اور یہ کہ ان کو اپنے کام سے کام رکھنا چاہیے۔ اس کے علاوہ میں نے یہ بھی بولا کہ میں اپنا بھلا برا اچھے سے پہچانتی ہوں، ان کو میرے معاملے میں کوئی انٹرسٹ نہیں رکھنا چاہیے۔ یہ کہتے ہوئے نایاب کی روتے روتے ہچکی بن گئی۔ اس نے اپنی بات بھی بہت مشکل سے مکمل کی، اور اب وہ مزید کچھ کہنے کی ہمت نہیں کر پا رہی تھی۔ وہ شرمندہ تھی، بے تحاشا شرمندہ، اپنے کہے الفاظ دہرا کر۔ صحیح معنوں میں اسے اپنی غلطیوں کا احساس ہو رہا تھا۔ اب تک جو روحان نے بدلے کے طور پر اس کے ساتھ کیا ہے، اسے لگا وہ اس کی مستحق ہے۔ اسے اب اپنی لاسٹ فیئرویل پارٹی کے آغاز میں تلاوت کی گئی کسی صورت کا ترجمہ جو اکثر تقاریب میں تلاوت کے بعد عموماً کیا جاتا ہے، وہ بھی یاد آیا۔ اور جو شخص ظلم ہونے کے بعد بدلہ لے لے تو اس پر کوئی الزام نہیں۔ سورہ شورى آیت نمبر 41۔ اب تو اسے واقعی اپنا آپ سزا کا مستحق لگ رہا تھا۔ اب وہ اپنے آپ کو مظلوم کے بجائے مجرم محسوس کر رہی تھی، اور یہ تکلیف بآسانی اس کے چہرے پر پڑھی جا سکتی تھی۔ روحان کو اسے یوں دیکھ کر بہت ترس آیا۔ اس لمحے وہ اپنا بدلہ بھول گیا۔ اس نے بے اختیار اس سے سکتی ہوئی نایاب کو اپنے سینے سے لگایا کہ جیسے وہ اس کی تکلیف سمجھ سکتا ہو۔ وہ اتنا سنگ دل تھا بھی نہیں، بس اس سے اپنے اوپر لگا الزام برداشت نہیں ہوا تھا۔ نایاب بھی اس کے سینے سے لگی اپنا غم ہلکا کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کے آنسوؤں میں مزید تیزی آئی تھی۔ وہ بس اتنا کہہ پائی، روحان آئی ایم سوری، میں نے آپ کو غلط سمجھا تھا۔ اور روحان کے سوال کا جواب ادھورا رہ گیا۔ مجھے تمہارے سوری کی ضرورت نہیں نایاب، میں تمہیں کسی صورت معاف نہیں کر سکتا۔ بس تم شکر کرو کہ فی الحال میرے قہر سے بچی ہوئی ہو اور میرے تحفظ میں ہو، اور میں تمہاری بات سن رہا ہوں، تمہیں تمہاری تکلیف، تمہارا غم شیئر کرنے کا موقع دے رہا ہوں۔ اس کو غنیمت سمجھو اور مجھے آگے بات بتاؤ کہ حماد نے تم سے کیا کہا تھا، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ تم اکیلی قصوروار نہیں ہو، وہ خبیث انسان بھی اچھی خاصی سزا کا مستحق ہے۔ روحان نے اپنا حصار نایاب کے گرد مضبوط کرتے ہوئے سرد لہجے میں کہا۔ کتنا عجیب تھا نا وہ زخم دینے والا اور بیک وقت مرہم لگانے والا وہ جو تھا جیسا تھا، پر نایاب نے اس کے وجود سے فی الوقت اپنے لیے تحفظ اور پرواہ محسوس کی۔ وہ اسے پہلے جیسا پروٹیکٹیو اور سینسیٹیو سا روحان لگا جس نے ہمیشہ اس کی حفاظت کی تھی، مگر اس بات کی سمجھ اسے پہلے نہیں تھی۔ وہ آج سے پہلے یہ جان ہی نہیں پائی کہ وہ روحان ہی تو تھا جس نے قدم قدم پر اس کی حفاظت کی تھی۔ کس کی ہمت نہیں ہوتی تھی اسے کبھی چھیڑنے یا تنگ کرنے کی، اگر کوئی غلطی سے کر بھی لیتا، اور پھر اگر روحان کو پتہ چلتا تو اس شخص کی خیر نہیں ہوتی تھی۔ یہ سب کچھ وہ اس کے لیے اسے بتائے بغیر کرتا آیا تھا۔ شاید وہ اسے اچھی لگتی تھی، وہ جیسی بھی تھی روحان کو پسند تھی، ہاں البتہ وہ اس سے محبت نہیں کرتا تھا، اور اس کی وہ پسندگی بھی نایاب نے حماد کی باتوں میں آ کر نفرت میں بدل دی۔ اس کی فیملی کے بعد شاید وہ دنیا میں واحد انسان تھا جو اسے اس کی تمام تر خامیوں کے باوجود برا نہیں سمجھتا تھا، اور اپنی پسندگی کی بنیاد پر وہ اسے اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہتا تھا۔ بٹ نایاب اسے بھائی بھائی کہتی تھی، اور دونوں کے مزاج میں بھی بے حد فرق تھا، سو اس نے اپنی پسندگی والی فیلنگز کو بھاڑ میں بھیج کر یہ زندگی میں شامل کرنے والا پلان کینسل کر دیا۔ لیکن قدرت نے شاید اس کو ہی اس کی قسمت میں لکھا تھا، اس لیے وہ زبردستی اس کی اور اپنی مرضی کے برخلاف اس کی بیوی بن گئی۔
जैसे कभी रोहान ने पूरे मान से अपनी लाइफ पार्टनर बनाने की ख्वाहिश की और फिर वो ख्वाहिश तर्क कर दी, वही उसकी ज़िंदगी में उसके अंदर हर पल भड़कती नफ़रत की वजह बन गई और इसी नफ़रत के सिले में इंतहाई तज़लील और ज़िल्लत के साथ उसकी ज़ौजियत में आई। ये सब तकदीर का लिखा था, ये ऐसे ही होना लिखा था, ये ऐसे ही होना लिखा था। अच्छा, अब रोना बंद करो और मुझे बताओ कि उसने बदले में तुम्हें क्या बोला था? रोहान ने तहम्मुल से अपना सवाल दोहराया। हमाद ने मुझसे आपका पूरा नाम पूछा, तो मैंने बताया रोहान बहरोज़। फिर वो कुछ देर के लिए खामोश होकर कुछ सोचने लगा और मैंने उसको कहा कि अच्छा छोड़ो ये टॉपिक, मैं तो बस तुमसे वैसे ही शेयर कर रही थी। अब बस ये बात खत्म हो चुकी है। पर हमाद ने नफ़ी में अपना सर हिलाया। वो कहने लगा कि नहीं डियर, बात खत्म नहीं हुई, बात अभी शुरू हुई है। लेकिन पहले तुम मुझे ये बताओ कि तुम मेरे साथ कितनी सिंसियर हो और हमारी इस फ्रेंडशिप या इस रिलेशन को लेकर कितना सीरियस हो और मेरे लिए कुछ कर सकती हो क्या? मैं उसकी बात पर हैरान होकर पूछा कि आखिर वो ये सब क्यों पूछ रहा है और वो अच्छी तरह जानता है मेरी सेंसिटिविटी और उसकी मेरी लाइफ में इम्पोर्टेंस को। तो फिर इन सारे सवालात का मकसद, फिर उसने मुझे इंतहाई संजीदगी से टोका कि मैं बात घुमाने के बजाय सिर्फ और सिर्फ उसकी बात का जवाब दूं। सो मैंने बोल दिया कि मैं उसके साथ 100% सिंसियर हूँ और वो जो कहेगा करने के लिए तैयार हूँ, सवाई शादी से पहले अपनी वर्जिनिटी खोने और किसी की जान लेने या अपनी जान देने के। वो मेरी तरफ मुस्कुराकर देखने लगा। उसने प्यार से मेरा गाल थपथपाया। उसकी शक्ल देखकर लग रहा था कि उसके जहन में कोई खास बात चल रही है। फिर शायद उसके फादर की कॉल आ गई थी, इसलिए उसने मुझे बाकी बातें शाम को करेंगे कहकर गुड बाय कहा और चला गया। रोहान एक जज्ब के आलम में उसकी तरफ देखते हुए उसकी बात सुन रहा था। इस वक्त उसे वो सच बोलती नायाब बात भली लगी। जो भी था वो उसे हर लफ्ज़ सच्चा सुना रही थी, ना जाने किस आस पर। यूं भी उसकी जिंदगी का वाहिद झूठ वही रोहान पर लगाया गया इल्ज़ाम था। इसके अलावा शायद ही कभी उसने झूठ बोला हो, क्योंकि अपने आप को कॉन्फिडेंट बनवाने के चक्कर में वो कभी सच कहने से नहीं घबराई और झूठ बोलने की कभी उसे कोई खास ज़रूरत भी नहीं पेश आई थी। अब नायाब के आंसू थम गए थे और वो रुहान से अलग होकर वैसे ही बेड पर बैठी थी। अच्छा, तो फिर उसने तुम्हें कॉल की? जी। वो कह रहा था कि अब वो जो कुछ कहने वाला है मैं गौर से सुनूं और उस पर अमल करूं, और अगर मैंने उसकी बात ना मानी तो वो मुझसे नाराज़ हो जाएगा। मैंने तजस्सुस से उससे पूछा कि आखिर मुझे क्या करना होगा। उसने कहा कि मुझे लगता है तुम्हारा कज़न मुझसे जेलस है, इसलिए वो तुम्हें मुझसे दूर रहने को कह रहा है, और हो सकता है कि वो तुम्हारे मॉम डैड से झूठी सच्ची शिकायतें लगाए। मैं तुम्हें कुछ पिक्चर्स भी भेज रहा हूँ उसकी, तुमने बस वो जाकर उसके पेरेंट्स और अपने पेरेंट्स को दिखानी है। मैंने पूछा कि कैसी पिक्चर्स और किस लिए दिखानी है, और अगर उन्होंने मुझसे कुछ पूछा तो मैं पिक्चर्स के मुतालिक क्या कहूँगी। तो वो कहने लगा वो मैंने फ़ोटोशॉप के ज़रिए उसकी कुछ पिक्स एडिट की हैं, ज़रा सी गैर अखलाकी पिक्चर्स हैं। तुमने बस कहना है कि ये पिक्चर्स तुम्हें तुम्हारी किसी सहेली ने फॉरवर्ड की हैं, और अगर वो तुम्हारे मेरे मुतालिक कोई बात करे तो तुम इल्ज़ाम लगा देना कि उसने तुम्हारे साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की थी और अब खुद को बचाने के लिए तुम्हारे बारे में गलत बातें फैला रहा है। और तुम ये भी कहना कि तुम सिर्फ मेरी दोस्त हो, इसके अलावा मेरा तुम्हारा कोई दूसरा रिलेशन नहीं। फिर मैंने पूछा अच्छा ये सब तो ठीक है, लेकिन तुम ये सब क्यों करवाना चाह रहे हो? मेरी जान, तुम नहीं समझ सकती ये बात। बस ये समझ लो कि मैंने एक पुराना हिसाब वसूल करना है, और दूसरा ये कि तुम पर या तुम्हारे कैरेक्टर पर कोई बात नहीं लाना चाहता, इसलिए तुम्हें खुद को सेफ रखने के लिए ये ड्रामा करना पड़ेगा। ये कहकर उसने मुझे गुड बाय कहा और फिर 4 दिन बाद मैंने मौका पाकर ये सब किया। नायाब ने अपनी बात खत्म की तो उसे रोहान एक बार फिर मुश्तल दिखाई दिया। अब थोड़ी देर पहले वाले नरम तासरात गायब थे। अब वो फिर से उसे गुस्से में खौलता हुआ खौफजदा करने वाला रोहान लगा। उसकी आंखों की रगें सुर्ख होकर उभर रही थी। अब नायाब अपनी शामत का इंतजार करने लगी, पर पता नहीं उसकी कौन सी नेकी काम आई थी कि रोहान ने उसकी कार की चाबी अपनी जेब से निकालकर उसकी तरफ उछालते हुए उसे फौरन वहां से अपनी शक्ल गुम करने का हुक्म दिया, जिस पर नायाब ने बगैर एक लम्हे की भी देर किए अमल किया और जल्दी से वहां से भाग गई। और इस वाक़े के बाद रोहान अजीब सा नफसियाती सा हो गया था, इसलिए बार बार स्विंग्स का शिकार हो जाता था। अब उसे भी हमाद की अकड़ ठिकाने लगाने की प्लानिंग करनी थी। नायाब ने घर पहुंचते सुकून की सांस ली और जल्दी से अपने शॉपिंग बैग्स कार से निकालकर अपने रूम की तरफ भागी। जरा सी फ्रेश होकर और अपना हुलिया दुरुस्त करके उसने अपने आप को नॉर्मल करने की कोशिश की और किसी हद तक उसमें कामयाब भी रही। अब वो अपने बेड पर अपनी टांगें फैलाए बेड क्राउन से टेक लगाए आंखें बंद किए खुद को पुरस्कून करना चाहती थी। उसे घर लौटे तकरीबन 1 घंटा हो चुका था। इतने में उसकी मॉम रूम में दाखिल हुई, जिन्होंने तकरीबन नायाब से मिलती जुलती ही ड्रेसिंग की हुई थी। अपने बालों को जूड़े में बंद किए शॉर्ट सा डार्क कुर्ता और टखनों से 1 फुट ऊपर तक कैबरी पहने वो फैशन के तमाम तकाजों को पूरा कर रही थी। अरे बेटा, कहाँ गुम थी? 2 दिनों से चेहरा भी नहीं दिखाया। तुम्हारी तबीयत तो ठीक है, थोड़ी मुरझाई मुरझाई लग रही हो। उन्होंने उसके चेहरे को भांपते हुए इंतहाई प्यार और मोहब्बत से पूछा। नहीं मॉम, आपको वहम हो रहा है, ऐसा कुछ नहीं है, बस मुझे थोड़ी सी भूख लगी है, क्योंकि लंच तो उसका अधूरा रह गया था। आप मेड से कहें कि खाना लाते, और मैं कुछ रेस्ट करना चाहती हूँ। नायाब ने भी इतने ही प्यार से अपनी मॉम का सवाल टाला। ठीक है, मैं मेड को बोलती हूँ, लेकिन एक बात तो तय है कि तबीयत तुम्हारी ठीक नहीं। अपना हुलिया तो देखो, बताओ ये सब कैसा
चेंज है। और ये शॉपिंग कब की तुमने? उसकी मॉम ने हंसते हुए इस्तफसार किया। बस आज ही की है शॉपिंग, सोचा कि कुछ डिफरेंट गेटअप ट्राई करके देखती हूँ। अब जल्दी से खाना लाए ना मेरे लिए, और आज मैंने आपके हाथ से खाना है, ओके? नायाब ने जिद्दी बच्चों के से लहजे में कहा। ओके मेरी जान, तुम भी क्या याद रखोगी कि सही माँ से पाला पड़ा है? उसकी माँ शरारत से कहते बाहर चली गई। 10 मिनट बाद वो हाथ में ट्रे लिए रूम में आई तो नायाब अपनी जगह पर सीधी होकर बैठ गई। मॉम ने ट्रे अपने और उसके दरमियान बेड पर रखी। रोटी और चिकन वाइट कढ़ाई का निवाला बनाकर नायाब के मुंह की तरफ लेकर गई। उसके देखते और सुर्ख होते चेहरे की तपिश इन्हें अपने हाथ पर महसूस हुई तो उन्होंने अपना दूसरा हाथ उसके माथे पर रखा और फिर गालों पर, और फिर वो उसका स्टॉलर हटाकर गर्दन भी चेक करने वाली थी कि नायाब ने उनका हाथ पकड़ा और नाराज होते हुए कहा कि मॉम, ये आप कैसे खाना खिला रही हैं? उसकी मॉम ने उसका एतराज और नाराजगी रद्द करते हुए इंतहाई परेशानी से पूछा, ये तुम्हें क्या हुआ है? बुरी तरह आग की तरह दहक रही हो, बताओ ये तुम्हें क्या हुआ? मॉम कुछ नहीं, हल्का सा बुखार होगा बस। अब प्लीज मुझे खाना खाने दे, बहुत भूख लग रही है। उसने नागवारी से कहा। नहीं तुम ये छोड़ो, मैं कुछ लाइट सी चीज लाती हूँ खाने के लिए, उन्होंने उसके सामने से ट्रे उठाते कहा और बाहर चली गई। थोड़ी देर बाद वो ब्रेड और मैंगो जूस लिए रूम में आई तो नायाब की उल्टियों की आवाज आ रही थी। वो वॉशरूम में सिंक पर झुकी पेदर पे उल्टियां कर रही थी। मॉम उसकी आवाज सुनकर ब्रेड और जूस वहां उसके रूम में पड़े ड्रेसिंग टेबल की शेल्फ पर रखकर अंदर आ गई। वो उसके हाथ मुंह धुलवाकर बाहर आ रही थी कि वो बेहोश हो गई। उसकी मॉम बौखला कर रह गई। घर पर डैड और दानियाल तो थे नहीं और उसकी मॉम को कार ड्राइव नहीं करना आती थी और ऊपर से उन्होंने कोई ड्राइवर भी नहीं रखा हुआ था। पिछले ड्राइवर को उनके यहाँ नौकरी छोड़े 6 दिन हुए थे और अभी तक कोई नया ड्राइवर उन्होंने हायर नहीं किया था। उसकी मॉम और कुछ समझ नहीं आया तो वो उसे वहीं छोड़कर अपने घर के एन सामने मौजूद रोहान के घर की तरफ गई। रोहान इन्हें कार पोर्च में ही मिल गया था। वो अपनी कार से निकलकर अंदर जाने लगा था कि अपनी हवास बाख्ता सी मोमानी जान की आवाज़ देने पर रुका। क्या हुआ आंटी, आप इतनी घबराई हुई क्यों हैं? उसने ज़रा से खदशे वाले लहजे में पूछा। उसे लगा शायद नायाब ने इन्हें कुछ बताया है। वो बेटा, नायाब को पता नहीं क्या हुआ है, अचानक बेहोश हो गई। घर पर इस वक्त कोई नहीं है तो तुम इसे हॉस्पिटल ले चलो, वो परेशानी से रोते हुए कह रही थी। रोहान ने अपनी कार वापस बाहर निकाली और जल्दी से नायाब को लेने उसके घर में दाखिल हुआ। वो एकदम बहुत परेशान हो गया था। उसने उसे गोद में उठाया और बाहर ले जाने लगा। मॉम ने इसे रोककर नायाब के गले के गिरते लिपटे स्टॉलर को हटाना चाहा क्योंकि वो उसके गले में फंस रहा था। उन्होंने आगे बढ़कर वो हटाया तो गले पर हल्के हल्के से जख्म थे, गालिबन बाइट्स के निशानात थे। इन्हें ये देखकर शौक लगा कि आखिर ये इसे क्या हुआ। रोहान की नज़र भी इन जख्मों पर पड़ी तो उसे खुद पर गुस्सा आया कि आखिर इसे क्या ज़रूरत थी इतनी दरिंदगी का मुजाहरा करने की। पर अब भला क्या हो सकता था, और अब ये सब सोचने का वक्त भी नहीं था उसके पास। नायाब के दहकते जिस्म की तपिश रोहान को अपने सीने और बाजुओं पर महसूस हो रही थी। वो बहुत तेज कार ड्राइव करता हुआ हॉस्पिटल पहुंचा। उसने वहां पहुंचते ही नायाब के डैड को और दानियाल को कॉल की तो दानियाल ने ये कहकर आने से इनकार कर दिया कि मैं बिजी हूँ पार्टी में। और उसके डैड का तो नायाब के हॉस्पिटल में होने का सुनकर ही दिल बैठा जा रहा था। वो फौरन आना चाहते थे लेकिन मीटिंग में फंसे हुए थे। सो उन्होंने रूहान को और अपनी बेगम को नायाब का खास ख्याल रखने की ताकीद की और जल्द से जल्द मीटिंग से फारिग होने की कोशिश करने लगे। नायाब को होश आ चुका था। वो हॉस्पिटल के एक प्राइवेट रूम में थी। तबीयत में अभी तक कोई बेहतरी नहीं आई थी। उसने अपनी निढाल सी आवाज़ में अपनी मॉम से पानी तलब किया और मॉम ने उसे होश में आते देख एहसास तशक्कुर से भरपूर सांस लिया और लपक कर ग्लास में मिनरल वाटर की बोतल से पानी उड़ेलकर खुद ही उसे पिलाने लगी। वो जब पानी पी चुकी तो वो वहीं उसके पास बैठी रही। बेटा मैं तुमसे एक बात पूछूं, उन्होंने तशवीश से पूछा। बेटा सच सच बताना कि तुम्हारे साथ क्या हुआ है, वो उसका चेहरा अपने हाथों में लिए कर्ब से पूछ रही थी। जितनी भी आज़ाद ख्याल सही लेकिन मान थी। बेटी पर टूटती आफत भला उनकी आंखों से कैसे पोशीदा रह सकती थी। वो दिल से अपनी औलाद की परवाह भी करती थी मगर जदीद दौर के तकाज़ों को पूरा करते करते उन्होंने अपनी औलाद से तवज्जो हटा ली। उनको इंडिपेंडेंट करने के चक्कर में, इन्हें आज़ादी देने के चक्कर में वो बिल्कुल ही अपनी औलाद से बेखबर हो गई थी। जो भी था वो अपनी बेटी के फ़राइज़ से कोताही बरत चुकी थी। उन्होंने अच्छी माँ होने का सबूत नहीं दिया, कभी गलत सही का फ़र्क वाज़े नहीं किया, कभी अपनी औलाद को वक्त नहीं दिया। नायाब तो खैर उनकी इसी बेतवजी से इतना नहीं बिगड़ी थी लेकिन दानियाल वो अब बुरी तरह बिगड़ गया था और साथ ही नायाब की ज़िंदगी भी तबाह होकर रह गई थी। उन्होंने अपना सवाल दोहराया तो नायाब उनके साथ लिपट कर रोने लगी। मॉम आपकी बेटी बहुत मुश्किल में है, वो तकलीफ की शिद्दत से बस इतना ही बोल पाई थी। मॉम जो कब से जब्त करके बैठी थी उनका जब्त भी टूटा। आंसू उनकी आंखों की कैद से फरार होने लगे। बेटा बताओ कौन है वो कमीना जलील और खबीस इंसान जिसने मेरी बेटी के साथ ऐसा किया, उन्होंने इंतहाई नफरत से तसव्वुर में उस शख्स की चमड़ी उधेड़ते हुए कहा। मॉम वो जो कोई भी है उससे क्या फ़र्क पड़ता है, बस अब मैं वो नायाब नहीं रही और प्लीज़ आप उस शख्स को गालियाँ मत दे। ऐसा करने से जो हो चुका वो बदल तो नहीं सकता ना। नायाब ने मायूसी से जवाब दिया। पर एक बात थी जिस पर वो गौर नहीं कर पाई कि वो अनजाने में रोहान की साइड लेने लगी थी। वो उसके खिलाफ कोई लफ्ज़ सुनना नहीं चाहती थी। पर बेटा उसने तुम्हारे साथ इतना बुरा किया और तुम हो के मुझे उसे गालियाँ देने से रोक रही हो।
मेरा बस नहीं चले तो अभी इस शख्स को तुम्हारे सामने ही गोलियों से भून दो। मॉम प्लीज, अब आप उस शख्स को कुछ नहीं कहेंगी। आप ऐसा समझ लें कि इस सब में मेरा कसूर है, मुझे मेरे गुनाहों की सजा मिल रही है। नहीं बेटा, ये क्या बोल रही हो? तुमने भला ऐसा क्या किया है? ऐसे कौन से गुनाह किए हैं जो ये सब कह रही हो? कहीं तुमने अपनी मर्जी से तो ये सब नहीं किया। सर से लेकर पांव तक मैं गुनाहों में डूबी हुई हूँ। आपकी रही कह रही हैं कि कौन से गुनाह, और मेरे पास आपके किसी सवाल का जवाब नहीं। आपको जो समझना है, जो अखज़ करना है करने, पर प्लीज़ प्लीज़ मुझसे कुछ ना कहें। नायाब अब उनके सामने हाथ जोड़े इल्तिजाएं कर रही थी। मतलब ये सब तुमने अपनी मर्जी से ही किया है? मॉम अब दबी दबी आवाज़ में गुर्रा रही थी। नायाब फिर से बुरी फंसी थी। न सच बताने की इजाज़त, ना ही झूठ कहने की हिम्मत, बल्कि झूठ बोलना तो अब बेफायदा था। मॉम आप यही समझ लें, उसने नजरें झुकाकर ये इल्ज़ाम अपने ऊपर ले लिया। अब बताती भी तो क्या बताती, अब भला उसे क्या फ़र्क पड़ना था? जो ज़िल्लत उसके नसीब में थी वो तो मिलकर रहनी थी। मॉम ने टाक से उसके मुंह पर थप्पड़ मारा। बेशर्म लड़की, इसलिए तुम्हें मैंने इतनी आज़ादी दी कि बाद में मुंह काला करवाती फिरो। अब तुम्हें मेरे घर आने की कोई ज़रूरत नहीं, कहीं भी दफ़ा हो जाओ, पर मेरे घर मत आना। मॉम ने सारे लिहाज भूलकर उसकी बीमारी खातिर में लाए बगैर उसकी बहुत बुरी तरह जलील किया। रोहान जो हाथ में फ्रूट और मेडिसिन के शापर पकड़े रूम में दाखिल हुआ था, वो ये सब देखकर जल्दी से शापर्स वहां पड़ी छोटी सी मेज पर रखकर एकदम अपनी मुमानी की तरफ लपका और दूसरे थप्पड़ के लिए उनका बढ़ता हुआ हाथ रोका और तकरीबन चिल्लाया कि ये क्या कर रही हैं आप? वो बीमार है। नायाब जो दूसरा थप्पड़ खाने के लिए अपनी आंखें नीचे तैयार बैठी थी, वो रोहान की आवाज पर उछल कर रह गई थी। वो हैरान होकर रोहान को देख रही थी। उसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि वो वहां मौजूद होगा। उसे देखकर उसकी तकलीफ मजीद बढ़ गई थी। न जाने उसकी जिंदगी में मजीद क्या इम्तिहान लेने वाली थी, पर उसे अब सब्र करना था। इसके अलावा कोई ऑप्शन भी नहीं था। इसके अलावा कोई ऑप्शन भी नहीं था। तुम छोड़ो मेरा हाथ। इस बेहया लड़की को आज मैं सबक सिखा कर रहूंगी। आंटी, ये हॉस्पिटल है, यहाँ आप ऐसी हरकतें नहीं कर सकती। वैसे भी 1-2 घंटे तक इसको डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। आप रिलैक्स करें, घर चलकर आराम से बात कर लीजिएगा। घर? मेरे घर में तो ये किसी सूरत कदम नहीं रख सकती। इससे कहो कि जिसके साथ ये सब करके आई है उसी के पास दफा हो जाए। ये कहते हुए वो झटके से अपना हाथ रोहान के हाथ से छुड़ाकर, जो उन्हें रोकने के गर्ज से पकड़ा हुआ था, वहां से चली गई। नायाब अब बिलक बिलक कर रो रही थी। रोहान उसके पास बैठा उसे चुप कराने की कोशिश कर रहा था। उसने नायाब के आंसू साफ करने के लिए हाथ आगे बढ़ाए तो नायाब ने बुरी तरह झटक कर अपने चेहरे से दूर किए। चले जाएं आप भी यहाँ से, मुझे अकेला छोड़ दें। मेरी तकलीफ मजीद मत बढ़ाएं। इतना बड़ा तो नहीं था मेरा जुर्म। क्या किया था मैंने? हाँ बताएं। सिर्फ जाकर वो पिक्चर्स अपने पेरेंट्स को दिखाई थी और बस क्या कह दिया कि आपके बेटे ने एक तो मेरे साथ ज़बरदस्ती की कोशिश की और ऊपर से मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहा है कि मेरे गलत लड़कों से ताल्लुकात हैं। बस मेरे एक झूठ की इतनी बड़ी सज़ा आखिर क्यों? सब कुछ छीन लिया आपने मुझसे। वो अपने हाथों में अपना चेहरा गिराए बिलक बिलक कर रो रही थी। ओह, ये छोटी सी बात है। तुमने मुबालगा आराई करके मेरी नेक नियति को मुझ पर ही इल्ज़ाम लगाकर मुझे मेरे पेरेंट्स, मेरी आप ही के सामने जो रुस्वा किया है, इसका क्या? जानती हो बाबा आज तक मुझसे खफा हैं और बात भी नहीं करते। आप ही उस दिन के बाद मेरी मौजूदगी में घर नहीं आई और ना ही मेरी भांजी मेरी जान को मेरे पास आने देती हैं। वो तो मैंने मामा को इतनी मिन्नतें कर करके अपनी बेगुनाही का यकीन दिलाया। मेरे लिए ये सब हुआ तो छोटी सी बात है और तुम्हारे लिए हुआ तो ये तकलीफ बन गई। नायाब, अब तुम ऐसा कैसे सोच सकती हो? अब तो तुम इसी तकलीफ से गुजर रही हो जिससे मैं गुजरा, और अब भी तुम्हें इस तकलीफ का एहसास नहीं। कितनी जालिम हो तुम। उसके ऐसे जालिम कहने पर नायाब का मुंह खुला का खुला रह गया। रूहान, अब आपको कोई हक नहीं पहुंचता मुझे मजीद कसूरवार ठहराने का। आप मेरे किए की सजा मुझे दे चुके हैं और मजीद भी दे रहे हैं। अब आप मजलूम नहीं रहे, समझे आप? नायाब का तो बुरी तरह पारा हाई हुआ था और अपनी भड़ास निकालने का मौका भी मिल गया था। अब वो कहीं से कल वाली डरी सहमी नायाब नहीं लग रही थी। वो रूहान को आईना दिखाने की पूरी कोशिश कर रही थी कि वो अकेला मजलूम नहीं है और जो कुछ वो कर रहा है और कर चुका है उसके बाद खुद को मजलूम कहलवाने की कोशिश भी मत करे। रूहान के पास कहने को अब कुछ नहीं था, लेकिन नायाब उसने तो आज हर वो लफ्ज़ कहने की कसम खाई हुई थी जिससे वो अपनी तकलीफ बयान कर सके, अपनी भड़ास निकाल सके। आपका भी सिर्फ मुझ पर ही जोर चलता है। उस हमाद के बच्चे को क्यों नहीं कुछ कहते, बल्कि कसम से किसी तरह उसे मेरे सामने ले आए। मैं उसे 3-4 थप्पड़ लगाकर अपना दिल ठंडा करना चाहती हूँ। प्लीज़ प्रोवाइड मी ओनली वन चांस। प्लीज मेरी ये हसरत पूरी कर दें। उसके बाद आप जो कहेंगे, जैसा कहेंगे मैं मानूंगी। मुझ पर अपना गुस्सा निकालें, मुझे टॉर्चर करें या कुछ भी करें तो मैं कोई शिकवा नहीं करूंगी। वो उसके सामने अपने दोनों हाथ जोड़े आजिज़ी की इंतहा पर पहुंचकर गिड़गिड़ाने लगी। वो हसियानी सी होकर अपने अल्फाज दोहराए जा रही थी, जैसे इसे अंदर ही अंदर यकीन था कि सामने बैठा वो शख्स उसकी सुनेगा। वो किसी अजीब एहसास के तहत अपने लिए सहारा तलाशती, तहफ़्फ़ुज़ ढूंढती रोहान के सीने से लिपट गई और वो जितनी शिद्दत से आंसू बहा सकती थी उसने बहाए और उसने अपने दिल का सारा बोझ हल्का किया। रोहान ने उसे ये सब करने से नहीं रोका। वो नहीं चाहता था कि इस वक्त उसके तिनका होते वजूद को अपनी बेरुखी की हवाओं से उड़ाकर बिखेर दे। उसने भी उसके गिर्द अपना हिसार मजबूत करके उसे उसके साथ उसके करीब होने का एहसास दिलाया, मगर अब भी वो मुकम्मल तौर पर उसे माफ़ करने की पोजीशन में नहीं था।
وہ چاہ کر بھی اس کی وہ خطا معاف نہیں کر پا رہا تھا۔ بھلا انسانوں میں اتنا ضعف ہوتا بھی کہاں ہے کہ وہ کسی سے درگزر کر سکیں؟ یہ تو بس اللہ ہے جو ہمارے ایک آنسو پر ساری زندگی کی خطائیں معاف کر دیا کرتا ہے۔ وہی تو ہے جو ایک دفعہ پکارنے پر ہمارا ہر غم سن لیتا ہے، ہر تکلیف کا مداوع کرتا ہے۔ بعض اوقات وہ تکلیف میں مبتلا ہی اس لیے کرتا ہے تاکہ ہم اسے یاد کریں، اس کی طرف لوٹیں، اسے پکاریں۔ کبھی کبھی ہماری تکالیف ہمارے اوپر اس کی نافرمانیوں کے عذاب کی صورت مسلط ہوتی ہیں، اور کبھی کبھی یہ آزمائشیں ہمارے لیے زندگی کو بہتر بنانے، ہمارے وجود سے گناہوں کا بوجھ ہلکا کرنے اور بہت سے اچھے سبق دینے کے لیے آتی ہیں۔ نایاب کی زندگی میں بھی یہ آزمائشیں شاید اس لیے ہی آئی تھیں تاکہ وہ اپنا لائف سٹائل بدل سکے، وہ بھی اللہ کو اتنی ہی عزیز تھی جتنا کہ کوئی اور اس دنیا کے انسانوں اور اس کے مظالم کی اللہ کی بادشاہت کے آگے بھلا کیا اوقات، اور ویسے بھی وہ رحمان بھلا کسی جان پر اس کی سکت سے زیادہ بوجھ بھی کب ڈالتا ہے۔ جب وہ اچھی طرح دل کا بوجھ ہلکا کر چکی تو اس نے خود کو روحان سے علیحدہ کیا۔ روحان بھی اسے بغیر کچھ کہے روم سے باہر نکلا۔ اب نایاب کی طبیعت بھی سنبھل چکی تھی۔ وہ ڈاکٹر سے بات کرے اور ڈسچارج فارمیلٹیز پوری کر کے نایاب کو چلنے کو کہا، اور اس نے نایاب کو سہارا دے کر اٹھنے میں مدد کی اور اس کا ہاتھ تھامے کار تک لایا۔ اس کے اندر بھی ایک بہت بڑی کشمکش چل رہی تھی۔ وہ جس لڑکی پر بار بار نفرت جتانے کی کوشش کرتا، وہی لڑکی اور اس لڑکی کے درد اسے بے چین کر دیتے۔ وہ خود ہی اس کے غم، اس کی مصیبتوں کا سبب ہوتے ہوئے بھی، اسے درد دیتے ہوئے بھی اذیت میں نہیں دیکھ سکتا تھا۔ بہت مشکل سے گزر رہا تھا وہ، کیونکہ دل و دماغ کے درمیان چھڑی جنگ بہت اذیت ناک ہوتی ہے۔ وہ کار میں بیٹھ کر کار ڈرائیو کرنے لگا۔ نایاب اس کے بائیں جانب فرنٹ سیٹ پر بیٹھی تھی، بالکل ساخت نگاہیں سامنے سڑک پر مرکوز کیے اپنے لیے اپنی مصیبتوں سے رہائی کا راستہ ڈھونڈنے کی صحیح کر رہی تھی۔ بے دھیانی میں وہ مسلسل کچھ دیر پہلے ہاسپٹل میں ہوئے واقعات کے متعلق سوچے جا رہی تھی۔ کار میں چھائے سرد پن کو نایاب نے اپنی آواز سے ختم کیا۔ آپ مجھے کہاں لے جا رہے ہیں؟ تمہارے گھر؟ اور کہاں؟ اس نے سپاٹ لہجے میں جواب دیا، میرے گھر؟ میرا گھر بھلا کون سا ہے؟ وہ تو موم کا گھر ہے جہاں میرا داخلہ اب ممنوع ہو چکا ہے۔ آپ مجھے کیوں وہاں لے کر جا رہے ہیں؟ موم نے اب تک ڈیڈ کو سب کچھ بتا دیا ہوگا، میں بھلا کیسے وہاں جا سکتی ہوں؟ اس نے دبی دبی سسکیاں لیتے ہوئے گھٹی ہوئی آواز میں کہا، پاگل مت بنو نایاب، وہ تمہارا گھر بھی ہے۔ وہ تو آنٹی نے غصے میں وہ سب کہہ دیا، ورنہ دل سے کبھی کوئی ایسا فیصلہ نہیں کر سکتی، اور تم خود کو پرسکون رکھو، ابھی تمہاری طبیعت صرف بہتر ہوئی ہے، تم مکمل طور پر ٹھیک نہیں ہوئی، سو اس لیے ایسی باتیں کر کے خود کو پریشان مت کرو۔ روحان نے سختی سے اسے جھڑکا۔ وہ ایک بار پھر سے خاموش ہو کر بیٹھ گئی۔ کچھ دیر بعد اس کی طبیعت پھر سے خراب ہونے لگی، اسے گھبراہٹ ہو رہی تھی۔ روحان پلیز گاڑی روکو، مجھے گھبراہٹ ہو رہی ہے، مجھے کچھ دیر تازہ ہوا میں سانس لینا ہے، اس نے نڈھال سی آواز میں کہا۔ شاید اسے مطلاحٹ محسوس ہو رہی تھی، شاید اسے۔ روحان نے تھوڑا آگے جا کر ذرا کم رش والی جگہ پر روڈ کے ایک طرف کار روکی۔ نایاب فوراً کار کا ڈور ان لاک کر کے باہر نکلی۔ اب وہ کھلی ہوا میں تھوڑا بہتر محسوس کر رہی تھی، شکر تھا کہ اسے الٹی نہیں آئی۔ بخار ابھی مکمل طور پر ٹھیک نہیں ہوا تھا، سو اس لیے اسے تھوڑی تھوڑی دیر بعد متلی ہو رہی تھی، جیسا کہ عام طور پر بخار کی حالت میں ہوا کرتا ہے۔ پانی، اس نے پیاس محسوس ہونے پر پانی طلب کیا۔ روحان دوڑ کر کار میں سے ہی پانی کی بوتل لے آیا اور اس نے کٹاکٹ ایک سانس میں بہت سا پانی پیا۔ تھوڑی دیر وہاں کھڑے رہنے کے بعد روحان نے پوچھا چلیں، تو اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ روحان اپنی ڈرائیونگ سیٹ کی طرف بڑھنے لگا۔ اس کے ڈور کا رخ روڈ کے اس طرف تھا جہاں سے کافی دیر کے بعد ایک آدھی گاڑی نہایت تیز رفتاری سے گزرتی۔ اب بھی ایک گاڑی ایسی ہی تیز رفتاری سے وہاں سے گزری۔ روحان اس کار کو دیکھ نہیں سکا کیونکہ اس تیز رفتار کار کی طرف روحان کی پیٹھ تھی۔ اس کار کو نایاب وہیں اپنی سائڈ پر موجود کار کے دروازے، جسے اس نے اپنے بیٹھنے کے لیے کھولا ہی تھا، کے پاس کھڑی دور سے آتا دیکھ رہی تھی، اور پھر اس کا دھیان روحان کی بے دھیانی کی طرف گیا۔ اس نے وہیں سے گلا پھاڑ کر روحان کو پکارا، اور نہ جانے اس کے ناتواں اور بیمار وجود میں اتنی طاقت، اتنی پھرتی کہاں سے آئی کہ وہ ایک دم اپنی جگہ سے ہٹی اور دوڑ کر روحان تک گئی، اور اس نے ایک دم لپک کر اپنی پوری طاقت سے روحان کو اپنی طرف کھینچا۔ یہ ساری چند لمحوں کی کاروائی تھی۔ اگر نایاب اس لمحے اپنی حاضر دماغی سے فائدہ نہ اٹھاتی تو یقیناً وہ کار روحان کو کچل ہی دیتی، کیونکہ روڈ پر رات کے اندھیرے اور کار کی ہیڈ لائٹس آف ہونے کی وجہ سے کوئی دور سے آتی ان کی موجودگی بھی نہیں کر سکتی تھی۔ روحان کو اس طرح زور سے کھینچنے پر اس کا بیلنس لوس ہوا اور وہ دھڑم نیچے وہاں روڈ کی سائڈ پر جگہ کچی تھی، اور ورنہ اس کی بھی کوئی ٹھیک ٹھاک انجری ہو سکتی تھی۔ روحان کا بھاری وجود اس کے اوپر تھا۔ اسے تو کچھ سیکنڈز کے لیے سمجھ ہی نہیں آئی کہ آخر ہوا کیا ہے۔ نایاب نے اپنی گھٹتی ہوئی سانسوں کے ساتھ اسے خود سے دور ہٹانے کی کوشش کی تو روحان ہوش میں آیا۔ وہ اپنی کہنی کا سہارا لے کر اٹھنے لگا۔ نایاب نے ذرا سی حرکت کر کے اٹھنے کی صحیح کی۔ وہ زمین سے تو اٹھ چکی تھی مگر اب بھی وہیں بیٹھی تھی، جبکہ روحان کھڑا ہو کر اپنی بلو ڈریس شرٹ کی ہاتھ کی ایک چوتھائی حصے تک چڑھی ہوئی آستین جھاڑ رہا تھا۔ اس نے آستین جھاڑ کر اپنا ہاتھ نایاب کی طرف بڑھایا تو نایاب اس کا ہاتھ تھام کر اپنا سارا زور اس کی ہتھیلی پر ڈالتے اٹھی۔ اس کا سارا کرتا مٹی مٹی ہو گیا تھا اور پچھلی طرف سے کندھے میں درد ہو گیا تھا۔
اب وہ اپنے کپڑے جھاڑ رہی تھی اور روحان عجیب سی کیفیت میں گھرا اسے مسلسل دیکھ رہا تھا۔ نایاب نے اس کی نظریں خود پر محسوس کر کے اس کی طرف اپنی توجہ مبذول کی۔ اس نے عام سے لہجے میں اس کی نظروں سے پزل ہوتے ہوئے اس سے سوال کیا، ایسے کیا دیکھ رہے ہیں؟ میرے سر پر سینگ اگائے ہیں یا میرے دانت ویمپائرز کی طرح باہر نکلے ہوئے ہیں؟ اس نے غصے سے پوچھا، کیونکہ اسے روحان کی اس قدر لاپرواہی اور بے دھیانی پر غصہ آ رہا تھا۔ اگر اسے کچھ ہو جاتا تو؟ ہاں، ابھی بھی اس بے وقوف سی نایاب کے دل میں اس کے لیے ایسے ہی جذبات تھے، بلکہ یہ جذبات ابھی ہی تو پیدا ہوئے تھے۔ ابھی ہی تو وہ اسے کھونے سے ڈرنے لگی تھی، اس شخص کو کھونے سے جو بھی پوری طرح اس کا ہوا ہی نہیں۔ نایاب اس طرح غصہ کرتے ہوئے ایک تو اسے بہت کیوٹ لگ رہی تھی اور دوسرا روحان کی سنگوں اور دانتوں والی بات بھی اتنی فنی لگی کہ اس کے لیے اپنی ہنسی روکنا مشکل ہو گیا تھا۔ وہ تھوڑی دیر پہلے ہوئے واقعے کو فراموش کیے بری طرح ہنس رہا تھا۔ یہ بات نایاب کو اور بھی زیادہ تپا رہی تھی۔ ایک طرف روحان نے اس کی زندگی مشکل میں ڈالی ہوئی تھی، اوپر سے اپنی زندگی سے بھی ہاتھ دھونے والا تھا کہ بچ گیا، اور اب دانت ایسے نکال رہا تھا کہ جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ کیا مسئلہ ہے؟ اب دانت کیوں پھاڑ رہے ہیں؟ کچھ نہیں محترمہ، میرے خیال سے اب ہمیں چلنا چاہیے۔ روحان نے نایاب کو چڑھتے ہوئے دیکھ کر اپنی ہنسی دبائی اور اب دھیان سے ادھر ادھر دیکھ کر اپنی سیٹ تک گیا اور کار سٹارٹ کی۔ نایاب بھی اس کے ساتھ والی سیٹ پر بیٹھی، سیٹ بیلٹ لگا رہی تھی اور ساتھ میں کچھ بڑبڑا رہی تھی۔ انداز روحان کو کھری کھری سنانے والا تھا۔ اگر تم ذرا اونچا بولو گی تو شاید میں بھی اپنی تعریفیں سن سکوں گا۔ روحان نے ایک نظر شرارت سے اس کی طرف دیکھ کر کہا، ہاں سننے، آپ ہی کی تعریفیں کر رہی تھی۔ وہ میں کہہ رہی تھی کہ آپ کو الزامات کے بدلے لینا تو خوب آتا ہے، آپ کی جان بچائی ہے۔ آگے سے ایک تھینکس بھی نہیں بولا۔ میں ہی پاگل ہوں جو خواہ میں نے اپنا کندھا بھی دکھا دیا۔ وہ اپنا کندھا ایک ہاتھ سے سہلاتے ہوئے بولی، اچھی طرح سے ناراض ہو کر بول رہی تھی۔ روحان کو اس کے ایسے روٹنے پر بے تحاشا پیار آیا۔ ان دونوں کی زندگیاں بہت تیز بدلاؤ کا شکار تھیں۔ او ہاں، یہ تو میں بھول ہی گیا، تمہارا کیوں ایک دم اتنے جنونی انداز میں چیخنا اور میری طرف بڑھنا، مجھے بچانا، یہ سب آخر تم نے کیوں کیا؟ اس نے تھینکس کے بجائے نایاب سے ہی سوال کر ڈالا، اور بہت بے مروت تھا وہ۔ مجھے نہیں پتا، وہ سب میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا، وہ خود بخود مجھ سے ہو گیا۔ نایاب بھی اب اپنے اوپر تھوڑا سا حیران ہوئی تھی، لیکن اس نے بالکل نارمل اور بے تاثر ہو کر جواب دیا۔ اس کا ذہن اب پھر سے اپنی مشکلات کے گرد گھومنے لگا تھا۔ وہ اندر سے ڈری ہوئی تھی۔ وہ خود سے سوال کر رہی تھی، اپنی مصیبتوں سے چھٹکارا حاصل کرنے کا طریقہ پوچھ رہی تھی، جس کا جواب اسے مل کے ہی نہیں دے رہا تھا۔ روحان کی آواز نے ایک بار پھر اسے اپنی طرف متوجہ کیا۔ ویسے میں تو سوچ رہا تھا کہ تم میرے مرنے کی دعائیں کرتی رہی ہوگی، بٹ یو ہیو سیوڈ مائی لائف۔ میں تمہیں تھینکس نہیں بولوں گا، کیونکہ شاید میرا یہ تھینکس تمہارے اس احسان کے سامنے بہت چھوٹا ہے۔ ابھی وہ بول ہی رہا تھا کہ نایاب نے اس کی بات کاٹی۔ دعا تو میں نے کبھی اپنے لیے نہیں کی۔ ہاں، میں کب سے سوچ رہی تھی کہ میں کیسے اپنی مصیبتوں سے نجات حاصل کروں۔ مجھے دعا مانگنی چاہیے، وہ اللہ تو سب کی سنتا ہے، اور میں نے اس کو کبھی نہیں سنی۔ اتنا سب ہونے کے بعد بھی میں نے اسے یاد نہیں کیا۔ اف، کیسی لڑکی ہوں میں نے اللہ کو یاد نہیں کیا۔ اگر میں اللہ سے دعا کرتی اور اپنے مسئلے ڈسکس کرتی تو وہ میری بات اچھے سے سنتا اور مجھے بے حیا اور بد کردار بھی نہ کہتا۔ او خدایا، میں کیوں یہ بات نہیں سمجھ سکی؟ وہ ایک عجیب سی سرشار لہجے میں لڑی کی طرح آنسو مسلسل بہاتے خود سے کہہ رہی تھی۔ اس ایک عجیب سی خوشی مل رہی تھی اسے کہ آخر اسے وہ راز مل گیا تھا، وہ راستہ مل گیا تھا جس پر چل کر وہ اپنی زندگی کا کھویا سکون واپس حاصل کر سکتی تھی۔ ہاں، اسے دعا مانگنی تھی، اسے اللہ کو پکارنا تھا۔ وہ اپنے آپ سے اس طرح باتیں کرتی ہوئی روحان کو پاگل لگ رہی تھی۔ اس نے کار ذرا سی سلو کر کے نایاب کی طرف دیکھا۔ آر یو اوکے؟ اس نے پریشانی سے پوچھا۔ نایاب نے اس کی تشویش سمجھتے ہوئے اپنے آنسو صاف کیے اور خود کو نارمل کرنے لگی۔ ہاں، میں ٹھیک ہوں، مجھے بھلا کیا ہونا ہے؟ اس نے الٹا اسی سے سوال کیا۔ روحان کو تو اس کی دماغی حالت پر شک ہوا، پر وہ کچھ بولا نہیں۔ وہ لوگ گھر پہنچ چکے تھے۔ روحان بھی اپنے گھر جانے کے بجائے اسے چھوڑنے کے لیے اس کے ساتھ اس کے گھر آیا۔ اس کی ماں وہیں صوفے پر بیٹھی اپنا سر پکڑے اس ڈیڈ کے ساتھ لاؤنج میں موجود تھیں۔ نایاب کو لاؤنج کے دروازے سے اندر داخل ہوتا دیکھ کر ان کا غصہ ابلنے لگا۔ وہ سرد سے اپنی جگہ سے اٹھی اور نایاب کو زوردار تھپڑ رسید کرنے کے لیے اپنا ہاتھ ہوا میں اٹھایا۔ وہ سرد سے اپنی جگہ سے اٹھی۔ روحان نے پھر سے ان کا یہ بڑا ہوا ہاتھ نایاب کے چہرے تک پہنچنے سے روکا۔ یہ آپ کیا کر رہی ہیں؟ کوئی بات کیے بنا فضول میں ہاتھ اٹھا رہی ہیں؟ روحان نے بہت افسوس سے اپنی ممانی کی طرف دیکھ کر کہا۔ نایاب کو اس بار کوئی حیرت نہیں ہوئی۔ اسے اندر ہی اندر یہ یقین تھا کہ وہ اسے مزید ذلیل نہیں ہونے دے گا۔ نہ جانے کیوں اس پر اعتبار کرنے لگی تھی۔ روحان کے روکنے پر نایاب کی مام کا غصہ ایک دم اور بڑھ گیا۔ روحان، یہ وہی ہے نا جس نے تمہیں تمہارے خاندان کے سامنے ذلیل کیا تھا، تو تم کیوں اس کی طرفداری کر رہے ہو؟ کہیں تم دونوں ہی تو آپس میں نہیں ملے ہوئے؟ مام نے اپنی ایک آنکھ کی ابرو چکاتے ہوئے انتہائی زہریلا طنز کیا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ میرے ساتھ جو کچھ بھی کرتی ہے میں اور اسی کے لیے جو کچھ میں کرتا رہوں یہ میرا اور اس کا مسئلہ ہے۔ آپ کو ہمارے پرسنل معاملات میں دخل کرنے کا کوئی حق نہیں۔ اور دوسرا یہ کہ میں اپنے ماما بابا کو یہاں ہی بلا لیتا ہوں۔ میں نے کچھ ضروری باتیں کرنی ہیں، اصل میں کچھ باتیں کلیئر کرنی ہیں۔
जिनका जानना सबके लिए बहुत ज़रूरी है। मैं इन्हें बुलाकर लाता हूँ, तब तक आप नायाब को टच भी नहीं करेंगी। रोहान सख्ती से तंबीह करते हुए वापस दरवाजे की तरफ बढ़ा। मॉम इंतहाई तैश के आलम में नायाब को खा जाने वाली नजरों से देख रही थी। नायाब अब बहुत घबरा रही थी और दिल में बार बार हस्बी अल्लाह, मेरे लिए अल्लाह काफ़ी है पुकार रही थी। पता नहीं कहाँ से ये लफ्ज़ उसके जहन में आ गया और वो बार बार अपने बेरब्ता सांसों और तेजी से धड़कते दिल को इन्हीं अल्फाज से सहारा दे रही थी। उसने अपनी पूरी जिंदगी में कभी ये लफ्ज़ अपनी जुबान से अदा नहीं किए। शायद इसने ये अल्फाज कहीं सुने थे और फिर इस लम्हे उसकी लाशौरी कुव्वतें इस बार बार इन्हीं अल्फाज को पुकारने पर मजबूर कर रही थी। और जब इंसान ये यकीन कर लेता है कि उसके लिए अल्लाह काफ़ी है, तो ना ही किसी का कोई खौफ रहता है और ना ही उसे किसी और सहारे की ज़रूरत बाकी रहती है। थोड़ी देर में रोहान अपनी मामा के साथ दोबारा वहाँ मौजूद था। उसके बाबा भी इन दोनों माँ बाप बेटे के आने के 5 मिनट बाद आए। उनका मूड भी बहुत संजीदा और सख्त था। नायाब की मॉम अभी तक दिल मिलाई हुई थी, जबकि उसके डैड खामोशी से सारा तमाशा देख रहे थे। इन्हें दरअसल आदत थी कि वो मुकम्मल मामला जाने बगैर रिएक्ट नहीं करते। इसलिए नायाब अब तक उनके कहर और गुस्से से बची हुई थी। सबके सब लोग अब रूहान का मुंह तक रहे थे। वो उसकी बात शुरू होने का इंतजार कर रहे थे। अब बको भी, जो कहने के लिए सबको इकट्ठा किया है। नायाब की मॉम ने बहुत बेहुदा लहजे में रूहान को मुखातिब किया। वो गुस्से से भरी बैठी थी। नायाब, रोहान ने एक सख्त निगाह नायाब की मॉम पर डालते हुए नायाब को मुखातिब किया। जी। नायाब ने सहम कर जवाब दिया। बताओ इन सबको इस इल्ज़ाम के मुतालिक जो तुमने मुझ पर लगाया था। उसने तल्खी से उसे ऑर्डर दिया था। नायाब जो ये समझ रही थी कि शायद वो उसकी मॉम की गलत फहमी को लेकर कोई बात करेगा, उसे दूर करने की कोशिश करेगा या अपना और उसका निकाह डिक्लेयर करेगा, उसे रोहान की बात सुनकर धचका सा लगा। यानी वो शख्स सिर्फ और सिर्फ अपने मुतालिक सोच रहा था। उसके लिए सिर्फ उसकी अपनी ज़ात माने रखती थी और वो उससे ये उम्मीद लगा कर बैठी थी कि शायद वो उसके हक में कोई बात करेगा, मगर उसके लिए अहमियत थी तो फ़कत उसकी अपनी ज़ात की। नायाब अच्छी खासी बदगुमान हो गई थी। आज नहीं तो कल सबको सच पता चलना था। फिर अभी क्यों नहीं? गलती की है तो भुगतना भी होगा। नायाब का ज़मीर उसके जहन पर ऐसी सोचें मुसल्लत कर रहा था, पर अब भला वो क्या कर सकती थी। उसने हथियार डालते तमाम मामला सबके गोशगुजार करने का फैसला किया। वो अपने अंदर बहुत सी हिम्मत और हौसला जमा करते हुए अपने तमाम किया धरा सबको बताने लगी। उसने तफसीलन पूरी बात बताई कि उसका हमाद के साथ दोस्ती के अलावा बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड रिलेशन था। पता नहीं क्यों, पर रोहान ने ये कहकर कि वो अच्छा लड़का नहीं है, मुझे उससे दूर रहने और दोस्ती ख़त्म करने को कहा। मैंने ये बात जब हमाद को बताई तो उसने मुझे इमोशनल करके रोहान से अपना कोई पुराना बदला लेने में मेरी हेल्प मांगी। और जब उस दिन वो उसके मॉम डैड के पास हमाद के साथ मेरे रिलेशन को ख़त्म करने और मुझे इससे दूर रखने की बात करने आया था, तो मैंने हमाद की दी हुई वो गंदी पिक्चर्स जो देखने में रोहान की ही लग रही थी और बिल्कुल फेक थी, एडिट थी, और उसके कहने पर वो आप सबको लाकर दिखाएं। और वो मेरे साथ ज़बरदस्ती करने वाला इल्ज़ाम भी झूठा था। उन्होंने इस वक्त तक मेरे साथ कुछ ऐसा वैसा करने का सोचा भी नहीं था। नायाब ने बहुत मुश्किल से सिसकियां भरते हुए अपनी बात मुकम्मल की और वो एक मरतबा फिर बहुत शर्मिंदगी का सामना कर रही थी। उसकी इतनी हिम्मत नहीं हो रही थी कि वो किसी से नजरें मिला पाए। सब उस पर अपनी अपनी कहर आलोद नजरें गाड़े हुए थे। उसके मॉम डैड का सर भी शर्म से झुका हुआ था। रूहान के डैड भी अपने बेटे पर एतबार ना करने के जुर्म में अलग शर्मिंदा थे, जबकि नायाब की फूफो यानी रूहान की मामा विपरी हुई नायाब की तरफ दौड़ी और जोर से उसे गिरबान से खींचकर अपने सामने खड़ा किया। मेरा बेटा ही मिला था तुम्हें इल्ज़ाम लगाने के लिए, बेगैरत लड़की, शर्म नहीं आई तुम्हें इतना गलीज इल्ज़ाम लगाते हुए? हाँ बोलो। रूहान की मामा बुरी तरह चिल्ला रही थी। कोई इन्हें चुप करवाने और रोकने के लिए आगे नहीं बढ़ा सिवाय रूहान के। रूहान भी अजीब था, खुद ही उस पर उठने वाले तूफान की वजह बनता था और खुद ही अपने लाए तूफान को काबू करने के लिए आगे बढ़ता। रूहान अपनी मामा का हाथ छुड़ाने की कोशिश कर रहा था, जिससे उन्होंने अपना नायाब का गिरेबान पकड़ा था। नायाब को रूहान के इस दोगले रवैये पर बहुत गुस्सा आया। क्या मसला है आपके साथ? ये क्यों डबल गेम खेल रहे हैं? क्यों रोक रहे हैं फुप्पो को? मारने दें इन्हें मुझे। आप यही सब तो चाहते हैं, फिर क्यों इन्हें रोक रहे हैं? नायाब अपनी पूरी कुव्वत से चीख रही थी। एकदम उसके इतने शदीद रिएक्शन से खौफजदा होते हुए उसकी फुप्पो उससे दूर हट गई। नायाब उनकी तरफ लपकी और उनके दोनों हाथ पकड़कर अपने गिरबान तक लाई। मारे मुझे आप, मारे, मेरा हक बनता है इस जिल्लत पर, वो बहुत तड़पते हुए अंदाज में कहने लगी। नायाब की मॉम एक दफ़ा फिर उसकी तरफ लपकी और उसका गला दबोच लिया। सही कह रही हो तुम, तुम्हारे जैसी औलाद को तो बंदा जिंदा दफन कर दे। रूहान को अब मामले की संगीनी का एहसास हो रहा था। उसे इस दफ़ा उसकी मॉम से उसे छुड़ाने में बहुत मुश्किल हुई, क्योंकि उन्होंने सख्ती से उसका गला दबोचा हुआ था। रूहान ने एक झटके से अपनी सास साहिबा को अपनी बीवी से दूर किया और उसे अपने सीने से लगाया। खबरदार, जो अब किसी ने इसे हाथ लगाया, मेरी बीवी है ये, मैं इसको इसके किए की सज़ा उसके जुर्म से बढ़कर दे चुका हूँ और अब उसके साथ कोई ज्यादती बर्दाश्त नहीं करूँगा। रूहान को आखिर उस पर तरस आ ही गया था, इसलिए उसने सबको सच बता दिया। शायद वो थक चुका था इस लड़की को तकलीफ देते देते, जिसमें उसकी सांसें बसती थीं। शायद वो थक चुका था उस लड़की को तकलीफ देते देते।
वहाँ सबके सरों पर एक और बम फूटा था। बीवी, ये कब से तुम्हारी बीवी हो गई? रूहान की मामा को हैरत का शदीद झटका लगा। हाँ, ये मेरी बीवी है, मेरे निकाह में है, और सब ये सुन ले कि ये निकाह मैंने ज़बरदस्ती किया है, इसमें नायाब की कोई मर्जी नहीं थी। अब जिसको जो कोई बात करनी हो वो मुझसे करे, नायाब को तंग करने की कोई ज़रूरत नहीं। आप सबको, रूहान ने सख्ती से सबको खबरदार किया, अगर आप सबको मेरी बात हजम हो जाए तो मुझे बता दीजिएगा, मैं पूरे इस्तेहकाक के साथ इसे रुखसत करके ले जाऊंगा और तब तक ये यहीं रहेगी। उसने एक और फरमान जारी किया। नायाब अब रूहान के बिल्कुल साथ जमीन पर अपनी नजरें गाड़े खड़ी, अब तक मुसलसल अपने होंठ काटते, आंसू रोकने की नाकाम कोशिश करते रोए चली जा रही थी। वो बिल्कुल रूहान से अपने लिए किसी भी किस्म की सपोर्ट की उम्मीद खो चुकी थी। अब उसे उसके अल्फाज से बहुत सहारा मिला था। ये तुम लोगों ने आपस में क्या खिचड़ी बनाई है? अगर दोनों ने शादी ही करनी थी तो बता देते, हम लोगों ने क्या मना करना था? नायाब के डैड तुज़बुज़ुब का शिकार थे। मामू, कोई ड्रामा नहीं है ये, बल्कि हकीकत है ये। दरअसल हमारे साथ जो कुछ हुआ ये तो हमारा नसीब था। मैं चाहता तो ये सब आप लोगों को बताए बगैर एक नॉर्मल जिंदगी शुरू कर देता। मुझे अब नायाब से कोई गिला भी नहीं, लेकिन मैं बस आप लोगों के एतबार का लेवल जानना चाहता था। एक मेरे बाबा और आप ही हैं कि इन्होंने किसी तीसरे की बातों में आकर मुझ पर यकीन नहीं किया, और दूसरी आंटी जिन्हें अपनी बेटी के किरदार पर शक है। कैसे वालिदैन हैं आप लोग? अपनी तरबियत पर भरोसा नहीं, भरोसा होगा भी कैसे? आप लोगों ने हमारी तरबियत की होती तो भरोसा होता। जब आप लोगों का काम था कि हमें अच्छे बुरे की तमीज़ सिखाएं, तब हर वक्त की सोशल गैदरिंग्स में आप लोगों ने अपने बच्चों की तरबियत को इग्नोर किया, और आज हम पर ही बेहयाई और किरदारी के इल्ज़ाम लगा रहे हैं। रूहान ने बड़ी ढिठाई से सब बड़ों को आईना दिखाया और उनकी कोताहियों को उन पर खूब निशानदही की, और बात बहुत शुक्र है अल्लाह का कि आप लोगों ने हमारी तरबियत खुद नहीं की, वरना हम सचमुच में वही होते जिसका आप लोग हमें मुजरिम ठहरा रहे हैं। रूहान ने एक और तल्ख हकीकत वहां बैठे सभी नफूस की समातों की नज़र की। उसकी इस कदर गुस्ताख रवैये पर सब मुश्तल हो गए। रूहान के डैड ने तो उठकर एक के बाद एक करके 5 थप्पड़ उसे रसीद कर दिए। जलील इंसान, अपने माँ बाप के मुतालिक ही इतनी घटिया बातें कर रहे हो। सारी जिंदगी हमारी दौलत के बलबूते पर ऐश करके अब हमारी तरबियत पर उंगली उठा रहे हो। दफा हो जाओ, कहीं तुम्हें मेरे घर में दाखिल होने की कोई ज़रूरत नहीं, और ना ही इस बेगैरत लड़की की मेरे घर में कोई जगह है। रूहान के बाबा का ब्लड प्रेशर भी हाई हो गया था। हाँ, तो मुझे भी आपकी दौलत की कोई हवस नहीं। आज से मेरी जिम्मेदारी ख़त्म आपके शॉपिंग मॉल को संभालने की। रखें अपनी हराम सूद से कमाई हुई दौलत अपने पास, और ना ही मैं इतना गया गुजरा हूँ कि हराम के लालच में आ जाऊंगा। रूहान ने भी बदतमीजी के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। वो भी अपना एक हाथ अपने गाल पर रखकर उसे सहलाते हुए गुस्से से फुंका रहा था। असल में रूहान की नेचर उसके पेरेंट्स से बिल्कुल मुख्तलिफ थी। वो पहले ही काफ़ी दिनों से अपने बाबा को अकेले में उस हराम दौलत से दस्तबरदार होने का बोला था जिस पर उसके बाबा उससे खाइफ थे, और इसलिए ही नायाब के लगाए इल्ज़ाम को उछालकर बढ़ा चढ़ाकर उल्टा उसी से नाराज़ होकर बैठे थे। रूहान को अपने बाबा की यह हरकत काफ़ी डिस्टर्ब कर रही थी, और ये बात अब रूहान को समझ आई थी कि उसने दरअसल अपने पापा का गुस्सा नायाब पर उतारा था। वो अपनी असल बेचैनी अब जान गया था, और उसका दिल अच्छा खासा ठंडा हो गया था। बेटा, तुम ये अपने बाबा से कैसे बात कर रहे हो? कौन पढ़ा रहा है तुम्हें ये पट्टियाँ? रूहान की मामा अपने माथे पर बल चढ़ाए सख्त लहजे में उसे डांट रही थी। मामा, मैं बच्चा नहीं जो मुझे हलाल हराम का फ़र्क नहीं पता होगा। पता तो आप सबको है, पर सबने उल्लू की तरह अपनी आंखें बंद की हुई हैं। आप, बाबा, मामू और आंटी सब एक जैसे हैं। सब ने अपनी औलाद की परवरिश हराम माल से की। देखा है आपने दानियाल को? वो बेचारा किस कदर भटक गया है। आप ही और सीमा बाजी कौन सा पारसा है? दोनों की शादियां होगी, पर अभी तक गैर मर्दों से तारीफें सुनने के लिए तरसती हैं। और आप ही को देखें, मुझसे नाराज़ होकर दिखा रही हैं। मामा, हम सब यहाँ एक से हैं, कोई किसी से कम नहीं, सब बराबर के कसूरवार हैं। कोई दूसरे को घटिया और कमतर कहने का हक नहीं रखता। देखें, जो सब कुछ मैंने कहा वो बिलाशुबा गलत नहीं था, लेकिन मैं अपने तल्ख लहजे और बदतमीजी के लिए माफ़ी चाहता हूँ। उसने अपनी बात को समेटना चाहा। खूब कही तुमने बेटा, हमें इस कदर बेइज्जत करके, अच्छी तरह जलील करके अब माजरत कर रहे हो। नायाब के डैड भी एक कड़वी नज़र रूहान पर डालकर बोले। माहौल में तनाव बहुत बढ़ चुका था। नायाब के लिए अपनी नासाज तबीयत की वजह से वहाँ मजीद खड़ा रहना मुश्किल हो रहा था। रूहान ने उसकी मुश्किल भांपते हुए उसे अपने रूम में जाकर आराम करने को बोला। वो बेचारों की तरह चुपचाप हुक्म की तामील करते हुए अपने रूम की तरफ बढ़ने लगी थी कि मॉम की आवाज़ ने उसके कदम रोके। ये तुम्हारी बीवी है ना? इस मनहूस को अपने साथ ही ले जाओ, कोई ज़रूरत नहीं है इसे यहाँ रहने की। ये उसका मैका है, और जब तक मैं इसे नहीं लेकर जाता तब तक ये यहीं रहेगी। रूहान ने जिद से कहा और खुद ही हाथ पकड़कर उसे उसके रूम तक ले गया। वो उसे रूम में छोड़कर लॉन तक आया तो उसके मामा बाबा वहाँ मौजूद नहीं थे, लेकिन नायाब के पेरेंट्स अभी तक मुंह बनाए और अपना सर पकड़े वहीं विराजमान थे। रूहान को वहां से गुजरता देखकर एक कहरज़दा नज़र उस पर डाली। नायाब के डैड तो अब वहां से उठकर रूम में आ चुके थे, और फ्रेश होने के बाद बेड पर अपने नाइट सूट में मलबूस लेटे हुए रूहान के कहे लफ्ज़ों पर गौर कर रहे थे। नींद तो शायद आज रात इन्हें आनी नहीं थी। नींद तो बल्कि ना रूहान के मामा बाबा को आनी थी और ना ही नायाब की मॉम को आ रही थी।
اس لیے تو تھوڑی دیر بعد جب روحان دوبارہ نایاب کے گھر اپنا حلیہ تبدیل کیے، مطلب بلوز سر ٹراؤزر اور ہاف سلیوز والی ٹی شرٹ پہنے آیا، تو اس کی ساسو ماں ابھی بھی وہاں براجمان تھی اور نہ جانے کیا سوچ رہی تھی۔ اس کو واپس آتا دیکھ کر ان کے ماتھے پر شدید بل آ گئے۔ یہ تم دوبارہ یہاں کیا کرنے آئے ہو؟ انہوں نے روحان کو اچھی طرح اپنی نظروں سے اسکین کرتے ہوئے پوچھا۔ آنٹی، آپ اپنے چہیتے داماد کی خاطر مطارد کرنے کے بجائے اس کے اپنے سسرال آنے پر ہی سوال کر رہی ہیں۔ ویری بیڈ، روحان نے بالکل بچہ بنتے ہوئے ہلکے پھلکے لہجے سے کہا اور انہیں مزید چلایا۔ تھوڑی دیر پہلے ہونے والے تماشے کے آثار اس کے لہجے میں کہیں نہ تھے۔ تمہاری خاطر مدارت؟ میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں اپنا جوتا اتار کر تمہیں خوب پیٹوں۔ دفع ہو جا میرے گھر میں سے، نایاب کی موم ہو رہی۔ روحان کو اب ان کے غصے پر ہنسی آ رہی تھی۔ دیکھیں، میں نے کہا نا کہ یہ میرا سسرال ہے، میں تو نہیں دفع ہونے والا یہاں سے، کیونکہ میری بیوی یہاں پر ہے، اور اگر آپ کا مجھے مارنے کو دل کر رہا ہے تو موسٹ ویلکم، اب تو میں آپ کا بیٹا ہوں، مار سکتی ہیں آپ۔ روحان نے بھرپور سعادت مندی کا مظاہرہ کیا۔ اس کی ٹون تو بالکل ہی بدل گئی تھی۔ نایاب کی موم اسے حیران ہو کر دیکھ رہی تھی۔ آنٹی، اس نے بہت پیار سے انہیں مخاطب کیا، اب کیا مسئلہ ہے؟ انہوں نے بہت خفگی پلس بیزاری سے کہا۔ وہ میں کہہ رہا تھا کہ آئی ایم سوری میرے ہر اس رویے اور بات کے لیے جس سے میں نے آپ کو ہرٹ کیا۔ آپ انکل سے بھی میری طرف سے معذرت کر لیجیے گا، بلکہ آج سے آپ دونوں میرے بھی موم ڈیڈ ہیں۔ دیکھیں آنٹی، میں بھی انسان ہوں، اب کچھ خامیاں اور خرابیاں تو مجھ میں بھی ہوں گی نا، بس آپ اپنا بیٹا سمجھ کر مجھے معاف کر دیں۔ میرا مقصد آپ سب کا دل دکھانا نہیں تھا، وہ سب مجھ سے بلا ارادہ ہو گیا۔ میں صرف اتنا چاہتا تھا کہ ہمارے پاس ہمیشہ سے اللہ کا دیا بہت کچھ ہے، انسان کی مختصر سی زندگی ہے، کیوں نہ ہم لوگ حرام سریا معاش کو چھوڑ کر صرف حلال کا کھائیں۔ یہ بات میں ماما بابا کو بھی سمجھا کر آیا ہوں۔ وہ ابھی تو ناراض ہیں مجھ سے، لیکن مجھے یقین ہے وہ مان جائیں گے جیسے آپ مان گئی ہیں۔ اس نے بہت احترام سے ان کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر ان پر اپنی رائے سے متفق ہونے کے تاثرات پڑھ کر مسکراتے ہوئے شرارت سے کہا، اور انہیں وہیں چھوڑ کر نایاب کے روم کی طرف بڑھ گیا۔ اس کی حرکت پر نایاب کی موم کے چہرے پر بھی مسکراہٹ چھا گئی، اور وہ بھی سر جھٹکتے اپنے روم کی طرف چلی گئیں۔ یقیناً اب ان سب کی طرز زندگی نے بدلنا تھا، وقت نے ان سب کو موقع دیا تھا بدلنے کا۔ وہ نایاب کے روم میں آیا تو وہ کالے رنگ کی قمیض پہنے، اپنا اسٹرالر عجیب و غریب انداز میں لپیٹے، غالباً اس نے نماز پڑھنے کے لیے وہ اوڑھا تھا اور اسے صحیح سے لینا نہیں آیا۔ اپنی قمیض کے بازو اوپر تک گیلے کیے، اپنے پلازو کو بھی آدھے پر تک بھگوئے، نماز کی تیاری میں لگی ہوئی تھی۔ وہ اپنی الماری سے کوئی بیڈ شیٹ نکال کر اسے انفولڈ کر کے اور بھی جائے نماز جتنے سائز میں ری فولڈ کر کے زمین پر بچھا رہی تھی، کیونکہ جائے نماز تو ان کے گھر میں تھا ہی نہیں۔ روحان جب روم میں آیا تو اس نے اس کا حلیہ وہی بیڈ شیٹ زمین پر بچھاتے وقت نوٹ کیا۔ اسے نایاب کو ایسے دیکھ کر بری طرح ہنسی آئی۔ اس کی ہنسی کی آواز سن کر نایاب نے دروازے کی طرف دیکھا اور وہ بری طرح اچھلی۔ آپ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ میں بس دیکھنے آیا تھا کہ میری بیگم محترمہ کی طبیعت کیسی ہے، اس نے اپنی ہنسی دباتے ہوئے کہا۔ اوہ اچھا، کچھ زیادہ خیال نہیں آ رہا آپ کو میرا؟ نایاب نے طنز کیا۔ اب تمہارا خیال نہ کروں تو بھلا کس کا کروں؟ اس نے شرارت سے کہا۔ اپنے پیرنٹس کا کریں، جن کے ساتھ آپ نے اتنی بدتمیزی کی ہے۔ اسے روحان کا ان سے بدتمیزی کرنا بالکل پسند نہیں آیا تھا۔ ہاں، یہ بات تو درست کہی تم نے، مجھ سے غلطی ہوئی ہے، لیکن کوئی نہیں، اب ان کا خیال کرنے کے لیے ان کی بہو آ چکی ہے، سو میری جگہ وہ یہ سب کر لے گی۔ اس نے نایاب کے قریب آ کر کہا۔ ویسے تم یہ کیا کرنے لگی تھی؟ اس نے نایاب کا اسٹرالر کھول کر سیٹ کرتے ہوئے کہا۔ نماز پڑھنے لگی تھی۔ تمہیں آتی ہے نماز پڑھنا؟ مجھے طریقہ یاد ہے، لیکن نماز میں پڑھے جانے والی چیزیں نہیں۔ آج تو بس مجھے یاد ہے وہ پڑھوں گی، لیکن میں آئندہ اس کو سیکھ کر صحیح سے پڑھا کروں گی۔ وہ بات معصومیت سے بتا رہی تھی۔ اچھا یہ بتاؤ، حماد کا کیا کرنا ہے؟ روحان نے سنجیدگی سے پوچھا۔ نایاب نے اس کا ایک ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر اپنا سر جھکا کر اس قصے کو بھولنے کی درخواست کی۔ روحان، میں نہیں چاہتی کہ اب مزید اس طرح کی جھگڑوں میں پڑوں۔ میں انتقام بھی نہیں لینا چاہتی، میں اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑ چکی ہوں۔ آپ بھی اب یہ سب بھول جائیں۔ مجھے اب پتہ چلا ہے کہ گناہوں کا بوجھ کتنا بھاری اور تکلیف دہ ہوتا ہے۔ میں اپنے اوپر کی گئی ہر زیادتی، ہر کسی کو معاف کرتی ہوں، تاکہ مجھے بھی میرے گناہوں کی معافی مل سکے۔ آگے آپ کی مرضی، نایاب نے بہت گہرے لہجے میں کہا۔ روحان نے بہت پیار سے اس بدلی ہوئی نایاب کو دیکھا۔ وہ واقعی نایاب تھی، بہت نایاب، بالکل اپنے نام کی طرح۔ اچھا چلو، اب بہت رات ہو گئی ہے، میں چلتا ہوں، تم اپنی نماز پڑھو، اور سنو، میں جلد ہی ماما پاپا کو منا لوں گا، پھر انشاءاللہ تمہیں بینڈ باجوں کے ساتھ اپنی دلہن بنا کر لے جاؤں گا۔ روحان نے نایاب کو چھیڑتے ہوئے کہا اور اللہ حافظ کہتے روم سے چلا گیا۔ نایاب نماز پڑھ کر بڑی مگن ہو کر اپنے ہاتھ دعا کے لیے اٹھائے، آنکھیں بند کر کے اپنی زندگی کے آسان ہونے اور اس سے منسلک ہر شخص کی بھلائی اور عافیت کی دعائیں مانگ رہی تھی، اور ساتھ ہی اللہ کا بہت شکر بھی ادا کر رہی تھی کہ اسے وہ سب مل گیا تھا جس کی اسے ضرورت تھی۔ اسے رہنمائی، ہدایت، روحان جیسے سچے انسان کا ساتھ اور دنیا کی ہر خوشی ملنے والی تھی۔ اسے خود کو اللہ سے جوڑنے کا راستہ مل گیا تھا۔ وہ بہت خوش نصیب تھی۔ تھوڑی سی مشکل کے عوض اس نے بہت کچھ پا لیا تھا۔